बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे सब देखने वाले व्यूअर्स? यकीनन आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे और एंजॉय कर रहे होंगे मेरे खूबसूरत खूबसूरत नावल स्टोरीज़ को। मेरी कोशिश होती है कि आप लोगों के लिए अच्छे से अच्छे नावल ढूंढ ढूंढ के निकाल के आप लोगों के साथ शेयर करूं। तो आज का जो मैंने नावल टॉपिक जो चूज़ किया है ये भी बहुत ही मज़े का जो है, बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग और यानी कि खट्टी मीठी सी आपको स्टोरी इसके अंदर मज़े की मिलेगी। तो आप लोगों को यकीनन पसंद आएगी। अगर आपको मेरे अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक कर दिया करें, ताकि ये कोई कमेंट्स ही कर दिया करेंगे। आपकी कमेंट्स करने से, थोड़ा बहुत लाइक वगैरह करने से ये होते हैं कि हौसला अफजाई हो जाती है, फिर काम करने में दिल लगता है और अच्छे से अच्छा बंदा जो है काम लेके आते हैं। तो यहाँ तक फिर होगी हमारी बातचीत। चलें फिर चलते हैं अपने नावल की तरफ। आज का जो हमारा नावल है उसका नाम है एतबार होने तक। अर्ज़ कलम यानी कि उसकी लिखने वाली है फातिमा खान और इसकी चल रही है केस नंबर 1, क्योंकि आज ही शुरू हुआ है। तो चलते हैं अपने इस नावल की तरफ। परी की रुखसती और निकाह की तकरीब रहनुमाई हो रही थी, जिसकी वजह से घर में हर तरफ हलचल थी। परीशे की हालाजात बहन महक समेत दीगर कज़न भी परी के कमरे में दाखिल हुए। इसका कमरा ऊपर मंजिल पर था, जिससे नीचे का हिस्सा साफ नजर आता था, जहां निकाह की तकरीब की तैयारी की गई थी। परी आज निकाह के जोड़े में आसमान से उतरी शहजादी लग रही थी। आस पास बैठी सारी कज़नें दोस्त इसे खूब तंग कर रही थी। आई तो दूल्हा भाई की खैर नहीं, पर ईमान से गजब डाल रही हो। इस लाल जोड़े में महक ने कहा तो वो शर्मा गई। आईना देखकर तो वो भी एक पल के लिए हैरान हुई। वो बेशक बेइंतहा खूबसूरत थी। वो मेकअप के बाद तो गजब डाल रही थी। वो सब खुशगपों में मसरूफ थी। कमरे का दरवाज़ा खुला। दानियाल साहब, परी के पापा और कुलसुम, परी की मम्मा, कमरे में दाखिल हुई। अपनी बेटी को देखकर दोनों की आंखें नीम होगी। आज वो अपनी इकलौती बेटी को रुखसत करने जा रहे थे। चलो बच्चों, आप लोग नीचे जाकर देखो, बारात आने वाली होगी, इनको वेलकम करने की तैयारी करो। वह सब एक एक करके चलेगी। अब कमरे में मम्मा पापा परी ही रह गए थे। वो परी के पास बेड पर जाकर बैठ गए। बेटा, आज का दिन जितना हमारे लिए खुशी का है, इतना ही गम भी है। आज हम अपने दिल के टुकड़े को खुद से जुदा कर रहे हैं। ये दिन हर लड़की की जिंदगी में आता है। हमें अपनी बेटी पर यकीन है कि वो हमें कभी शिकायत का मौका फराहम नहीं करेगी। वो अपने बाप के साथ मिलकर रोने लगी और अहमद के साथ पाने पर भी बहुत खुश थी, मगर अपना से जुदा होने का गम भी था। बस भी कर रहे, आप बाप बेटी सब नीचे इंतजार कर रहे हैं हमारा, और यहाँ बाप बेटी का प्यार ही खत्म नहीं हो रहा। कस्तूरी बेगम ने माहौल को खुशगवार बनाने के लिए दोनों को आंखें दिखाई। दिल तो इनका भी उदास था, पर वो इन पर जाहिर नहीं कर रही थी। दनिया साहब ने बेटी को खुद से जुदा किया। बस बेगम, अब तो हम बाप बेटी के प्यार से हमेशा जलती ही आई हैं। वो मसनूई हफ्की से गोया हुई। मामा ने इन्हें गोरा आप भी ना। हाँ हाँ, मामा को नाराज देखकर दोनों बाप बेटी हंस पड़े। चले बेगम, नहीं तो आज के दिन भी आपको राजी करने में ही लगे रहना पड़ेगा। इतने में दरवाज़ा धमाके से खुला और आने वाला कोई और नहीं, शाहज़ाद था, जो बहुत अजरत में लग रहा था। ये क्या कह रहे हैं बेटा? धनियाल साहब ने जैसे ही शाहज़ाद की बात सुनी, इन्हें अपने कानों पर यकीन न आया। ये तुम क्या कह रहे हो? ऐसे कैसे होता सकता है? वो गम से निडाल हुए। परीक्षे का रंग पीला जर्द हो गया। अपने पाँव पर खड़े रहने की सख्त बाकी न रही। धर्म से पास पड़े सोफे पर गिर गई। और हम ऐसे कैसे कर सकते हैं? मेरे साथ झूठ, ये सब पापा इनसे कहें। आज के दिन तो बख्श दे मुझे, क्योंकि आज के दिन भी इससे घटिया मजाक कर रहे हैं। मुझे पता है मेरा अरहम ऐसा हो नहीं कर सकता। ज़रूर शाहज़ाद मुझे तार्ज करने के लिए कर रहा है। इन्हें मैं कभी भी अच्छी नहीं लगी। आज के दिन भी ये मुझे रुलाना चाहते हैं। बकवास बंद करो अपनी। वो जो तुम्हारे आशिक था, एन टाइम पर धोखा दे गया। वो गुस्से से चिल्ला उठा और पास पड़े गुलदान लेकर दीवार पर मारा। गुलदान टूटकर बिखर गया, बिल्कुल परी के अरमानों की तरह। तुम और तुम्हारा आशिक इंतहाई घटिया निकले। में पागल था जो इस दिन तुम्हारी शादी में शामिल होने आ गया। ना कर वो का, ना कर वो का नहीं, और कमरे से चला गया और पीछे इन सबको हैरान छोड़ दिया। कोई और वक्त होता तो दनियाल साहब इससे अपनी बेटी के साथ किए गए इस रवैये की पूछताछ जरूर करते। दनियाल साहब कमरे में इधर से उधर टहल रहे थे। बार बार अरहम का फोन किया, मगर जवाब मौसूल नहीं हुआ। कुछ देर के बाद अरहम के पापा का फोन आया। हम बहुत शर्मिंदे हैं दनियाल साहब, हमारे बेटे ने हमें किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा और इन टाइम पर घर से चला गया। यही कहा मुझे ये शादी नहीं करनी। अहमद के बाप नहाय शर्मिंदा अंदाज में मुखातिब हुए। दनियाल साहब को सुनकर यकीन आ गया कि वाकई ख्वाब नहीं देख रहे, बल्कि इनकी बेटी बड़ी महफिल में रसवा होने जा रही है।
अब क्या कहोगा? दानियाल नीचे सब रिश्तेदार बारात का इंतजार कर रहे हैं। क्या जवाब देंगे लोगों को? और परी की तबीयत खराब हो गई है। मैंने महक को भेजा है परी के पास। कुलसुम बेगम रोती हुई बता रही थी। कुछ टाइम पहले तो सब कितने खुश थे और अब जैसे जिंदगी इनसे रूठ गई थी। मेरे पास एक आखिरी रास्ता बचा है बेगम, वो है शाहज़ाद। दानियाल साहब ने हतमी अंदाज में कहा। दानियाल, ये आप क्या कह रहे हैं? अभी कुछ टाइम पहले आपने देखा नहीं क्या? इसने हमारी बेटी की किरदार पर कचरा उछला डाला है। आप जानते हैं वो हम सब से कितना वजन देते हैं। हमारी बेटी के काबिल बस नहीं। आप ऐसे कैसे कर सकते हैं? ऐसा न करें दानियाल। कुलसुम बेगम रो पड़ी। दानियाल साहब ने बेबसी से अपनी बीवी को देखा, मगर वो इस वक्त इन्हें कोई तसल्ली नहीं दे सकते थे और इन्हें रोता छोड़कर बाहर चले गए। हाँ हाँ, वाह अंकल वाह। दानियाल साहब की बात सुनकर कुछ टाइम तक शाहजाद ने इन्हें गौर से देखा। और आपको लगता है मैं आपकी बात मान लूंगा? मैं क्यों मानूं आपकी बात? क्यों दूं मैं कुर्बानी? आपकी बेटी की पसंद की शादी हो रही थी। सारी दुनिया जानती है ये बात, और आपको लगता है मैं इससे शादी कर लूं? शाहजाद बेड से उठकर इनके सामने आ खड़ा हुआ। बेटा प्लीज तुम बैठकर आराम से मेरी बात सुन लो। वो खुद भी इसके पास बैठ के साइड पर पड़ी कुर्सी पर बैठ के नाचारा शाह को भी इनके सामने बेड पर बैठना पड़ा। जी अर्ज करें, आप क्या सच्चा है कहने के लिए? इसने बेनियाजी से कहा। वो इसे आराम से बैठा था जैसे इनके घर में जो कुछ हुआ इसे जरा फर्क नहीं पड़ता। मैं जानता हूँ बेटा, आपको कोई फर्क नहीं पड़ता। अब यहाँ भी मेरी बहुत असरार के बाद आए हो। आपको ना हमसे सरोकार है ना हमारी बेटी से। बाहर खानदान के बहुत से लोग हैं जो इस मौके का फायदा उठाकर परी से शादी के ख्वाहिशमंद होंगे, पर आप जानते हो ना बेटा, वो सब सिर्फ लालच में आकर ये सब करेंगे और मेरी बेटी कभी खुश नहीं रह सकेगी। दानियाल साहब इस वक्त हारे जवारी की तरह अपनी अना अपना मान सब कुछ एक तरफ रखकर एक बेबस बाप नजर आ रहे थे। इन्हें देखकर शाहजाद को सुकून मिल रहा था। ऐसा ही तो चाहा था इसने। एक जफिया नजर सामने बैठे अपने बाप के वाहिद खून के रिश्ते को देखा, जो सिर्फ दुनियादारी के लिए इसके चाचा थे, वरना इन्हें कभी भी इससे कोई सरोकार नहीं रहा था। तो अब आप चाहते हैं मैं आपकी बेटी से शादी कर दूं, और आशा आप शायद ये गलतफहमी भी दूर है, गलतफहमी भी है कि मैं आपकी बेटी को खुश रखूंगा। हाँ हाँ, किस दुनिया में रह रहे हैं अंकल? ये खुशफहमी दिल से निकाल दें कि मैं ऐसा कुछ करूंगा भी। वह इनसे गोया हो। कितनी नफरत थी इसके लहजे में। अगर दनियाल साहब देख लेते तो कभी दोबारा अपने फूलों जैसी बेटी को इस जालिम इंसान के पल्ले न बांधने का सोचते। शाहजाद, तुम इससे सिर्फ निकाह कर लो। कुछ दिन बाद जब मामला ठंडा हो जाएगा तो तुम इसे छोड़ देना। दानियाल साहब ने अपने मतलब की बात की तो जो वो सोच कर आए थे। शाहजाद इनकी इस कदर कम ज़रफ़ी पर हैरान हुआ। एक बाप बस कुछ टाइम के लिए अपनी बेटी को लोगों की बातों से बचाना चाह रहा था, और इसके बाद खैर मुझे क्या, इसने आने वाले ख्याल को झटका और निकाह के लिए हाँ कर दी। कौन जाने शाहजाद करने क्या वाला था। खाला जानी, अंकल कह रहे हैं कि अपनी को तैयार रखे, निकाह आ रहे हैं। महक का भाई ने कमरे में जाकर इतला दी। महक ने माँ को बेयकीनी से देखा, उठकर माँ के पास आई, जो खिड़की से नीचे न जाने लोगों के चेहरे पर क्या तलाश कर रही थी। इन्होंने मुड़कर बेटी को देखा, मगर कह कुछ नहीं सकी। मम्मा, अरहम आ गया ना? मैं कह रही थी ना वो आएगा। शाहजाद झूठ बोल रहे थे। मेरे साथ अरहम ऐसा कर ही नहीं सकता। वो होशी से झूम उठी। इससे पहले कि मम्मा कोई जवाब देती, दानियाल साहब अंदर दाखिल हुए और पीछे खानदान के 2-3 बुजुर्ग और मौलवी साहब भी थे। महक ने जल्दी से परी को बेड पर बिठाया और दूसरा दुपट्टा सर पर तरीके से दुरुस्त किया। निकाह शुरू किया गया। जैसे ही लड़के का नाम लिया, परी को झटका लगा। शाहजाद नहीं, वो यकीन से पास खड़े अपने वालिद को देखने लगी। दानियाल साहब ने धीरे से इसके सर पर अपना हाथ रखा और परिशी को लगा जैसे दुनिया इससे रूठ गई हो। वो यहाँ अपने बाप को शर्मिंदा नहीं कर सकती थी। बेजान हाथों से निकाहनामे पर दस्तखत किए और जैसे ही सब बाहर निकले वो फूट फूट कर रो दी। दानियाल साहब एक बार फिर कमरे में आई और परी को अपने साथ लगाया। कुलसुम बेगम भी बेटी का सामना करने में हिम्मत नहीं थी, इसलिए वो बाहर चली गई। पापा, ये सब कैसे हो गया? आप अरहम का इंतजार कर लेते। आज नहीं तो कल वो आ ही जाता। आप जानते हो वो ऐसा नहीं करता। कुछ वक्त जरूर हुआ होगा इसके साथ। वो रो रही थी। इसके आंसू दानियाल साहब के दिल पर गिर रहे थे। इन्होंने इसे खुद से जुदा किया और परी के आंसू साफ किए और खुद को बोलने के लिए तैयार किया। मैं जानता हूँ अरहम किसी मुसीबत में होगा। मेरे पास और कोई रास्ता नहीं बचा था। ये निकाह दुनिया को दिखाने के लिए हुआ है ताकि कोई मेरी बेटी पर उंगली ना उठा सके। जैसे ही बात ठंडी पड़ती है ये सब खत्म कर देंगे। अरहम लौट आएगा, बस कुछ वक्त के लिए। सब कुछ करना बहुत ज़रूरी था। लोगों के सवालों के जवाब देना बहुत तकलीफ होती समझ रही थी होना। ये सब ज़रूरी था। भाईजान, तुम्हारे बाबा तुम्हें ऐसे अकेले नहीं छोड़ सकते।
وہ صرف سر ہلا سکی، گو کہ وہ مطمئن نہیں ہوئی، مگر اپنے باپ پر اپنے سب سے زیادہ یقین تھا، وہ کبھی غلط کر ہی نہیں سکتے تھے۔ پری کو نیچے اسٹیج پر لایا گیا جہاں شہزاد پہلے سے موجود تھا۔ پری کو اس کے پہلو میں بٹھایا، سب آپس میں سرگوشیوں میں بات کر رہے تھے۔ یہ سب تماشائی اتنی آسانی سے وہ لوگ بھول جانے والے نہیں تھے۔ کھانے کے دور شروع ہوا اور آہستہ آہستہ مہمان جانا شروع ہوئے۔ کلثوم بیگم پری کے پاس آئی، جانتی تھی بہت ضبط کر کے یہاں بیٹھی ہے۔ انہوں نے مہک کو آواز دی، مہک بیٹی ذرا پری کو اس کے کمرے تک چھوڑاؤ۔ شہزاد جو کسی باتوں میں مصروف تھا ایک دم اڑا اور مہک سے مخاطب ہوا، اسے میرے کمرے میں لے جائیں، یہ تھک گئی ہوگی۔ اب اس نے ایسا کہا جیسے اس پری کی بے انتہا فکر ہو۔ پری اور مما ایک دم پریشان ہوگی۔ پاس سے دانیال صاحب بھی کھڑے تھے، ان کے پاس آئے۔ شہزاد یہ کیا کہہ رہے ہو، رخصتی تو آج نہیں کر رہے نا بیٹا؟ شہزاد نے انہیں ایسی نظروں سے دیکھا جیسے ان کی ذہنی حالت پر کوئی شبہ ہو، اور ان کے پاس کھڑے مہمان بھی ان کی طرف متوجہ ہے۔ کیا کہہ رہے ہیں انکل، پری کی آج ہی رخصتی تھی نا؟ بے شک اس کی پسند کی جگہ نہیں ہو پائی، عاشق دھوکہ دے کر چلا گیا بیچاری کو ایسے تنہا چھوڑ کر۔ پر آپ تو جانتے ہیں میں بہت پریکٹیکل بندہ ہوں، اب نکاح کیا ہے تو نبھاؤں گا بھی نا۔ وہ چلاکی سے گویا ہوا۔ دانیال صاحب اس کی مکاری کو اب سمجھے۔ وہ جو سوچ رہے تھے کہ وہ سب بہت آسان ہے، آپ سر پکڑ کر رہ گئے۔ وہ اب مہمانوں میں اپنا تماشا نہیں بنا سکتے تھے، مگر ایسے اپنی بیٹی کو اس کے حوالے بھی نہیں کر سکتے تھے۔ انہوں نے بہت کوشش کی کہ رخصتی نہ ہو پائے، مگر خاندان کے بزرگوں نے فیصلہ کیا کہ لڑکا جب اپنی رضا سے رخصتی کرنا چاہتا ہے تو انکار کیوں؟ بیٹا یہ تو اس بچے کی احسان مانو جو اس نے تمہاری عزت رکھ دی، نہیں تو کون کرتا تمہاری بیٹی سے شادی جس کی بارات ہی آئی نہیں۔ دانیال صاحب کی رشتے کی خالہ نے کہا، سب نے بھی انہیں کا ساتھ دیا، اور ایسے نہ چاہتے ہوئے بھی پری کو شہزاد کے کمرے میں لے کے چلے گئے۔ پری زندگی میں پہلی بار شہزاد کے کمرے میں آئی تھی، وہ بھی ایک انچاہے رشتے کے ساتھ، کیونکہ شہزاد نے کسی کو بھی یہ حق نہیں دیا تھا کہ کوئی بھی اس کے کمرے کے اندر کی زندگی میں مداخلت کرے۔ اس نے کمرے کا جائزہ لیا۔ کمرہ بہترین طریقے سے سجایا گیا تھا۔ کمرے میں ایک جہازی سائز کا بیڈ پڑا تھا جس پر خوبصورت بیڈ شیٹ پڑی ہوئی تھی، پاس میں 2 کرسیاں پڑی ہوئی تھی۔ کمرہ ہر لحاظ سے ایک بہترین کمرہ تھا۔ وہ اپنے ہی خیالوں میں بیٹھی کمرے کا جائزہ لے رہی تھی کہ اچانک دروازہ کھلنے کی آواز پر چونکی اور خیالات کی دنیا سے لوٹ آئی۔ وہ کمرے کے بیچ میں نہ جانے کب سے کھڑی تھی۔ ایک دن میں ہی اس کی زندگی میں اتنا سب کچھ ہو گیا کہ اس کو سمجھنے کا موقع ہی نہ ملا۔ وہ تو ابھی جی بھر کے رونا چاہتی تھی، جی بھر کے اپنی قسمت پر ماتم کرنا چاہتی تھی۔ یہیں کھڑی کیا شوق منا رہی ہو اور ہم کے نہ آنے کا افسوس کر رہی ہو تو اس کے لیے پوری عمر پڑی ہے میری جان، وہ کہتا ہوا اس کے پاس آیا اور اس کے بے جان ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے اور پری ہوش کی دنیا میں واپس آئی۔ اپنا ہاتھ اس ظالم انسان کی گرفت سے آزاد کرانے کی کوشش کی، پر اگلا بھی شہزاد تھا۔ میرا ہاتھ چھوڑیں، اس کی آنکھوں میں آنسو اور نگاہوں میں التجا تھی۔ شاہ کی جگہ اس ٹائم کوئی اور ہوتا تو اتنے مکمل وجود پر عاشق ہو گیا ہوتا۔ وہ لوگ بھی عائش کمال رہی تھی۔ نہ چھوڑوں تو کیا کر لو گی تم؟ وہ آج کسی بھی حال میں ترس کھانے کے موڈ میں نہیں تھا۔ دیکھیں شہزاد، آپ جانتے ہیں بابا نے یہ شادی کس وجہ سے کی ہے، اس لیے بہتر یہی ہے کہ آپ جلد اپنی حد میں رہیں۔ میں اس وقت بات کرنے کی موڈ میں نہیں ہوں۔ آپ اور میں ایک دوسرے کے لیے بچپن سے اجنبی رہے ہیں، بہتر ہے اب بھی جب تک معاملہ ختم نہ ہو جاتا مجھ سے دور رہیں۔ وہ غصے سے گویا ہوا، اپنا ہاتھ چھوڑنا چاہا پر اگلے کی گرفت بھی مضبوط تھی۔ شہزاد نے جھٹکا دے کر اسے کھینچا اور اس حملے کی تیار نہ دی جا کر شہزاد کے سینے سے ٹکرائی۔ شہزاد کے ہاتھ چھوڑ کر اسے خود سے دور کیا۔ تم لوگوں نے مجھے الو کا پٹھا سمجھ رکھا ہے کیا؟ جب دل کیا مجھے استعمال کیا، جب مقصد پورا ہوا تو مجھے راستے سے ہٹا دو گے؟ نہیں پری صاحبہ، یہ تمہاری بھول ہے۔ اب تم تمام عمر یوں ہی جیو گی، مرو گی۔ وہ بھی غصے سے دوڑا۔ میں ابھی جا کر پاپا کو تمہاری اصلیت بتاؤں گی۔ پاپا سچ کہتے ہیں بے حس ماں ویسا بیٹا۔ ماں نے تو پتہ نہیں کس کے ساتھ منہ کالا کیا۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنی بات پوری کرتی شہزاد کا ہاتھ اٹھا اور پوری قوت سے پری کو تھپڑ مارا۔ وہ لڑکھڑا کر 2 قدم پیچھے ہوئی۔ کم ذات عورت تمہیں میں جان سے مار دوں گا، اگر اپنی اس گندی زبان سے میری ماں کا نام بھی لایا تو یہ زبان کاٹ کے رکھ دوں گا۔ وہ غصے سے بے قابو ہو رہا تھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ سامنے کھڑے انسان کا قتل کر دے۔ سامنے سے ہٹو میرے، اس نے دھکا دے کر پری کو اپنے سامنے سے دور کیا اور جا کر دیوار کے ساتھ لگی۔ وہ واش روم کے اندر گھس گیا، پر رکا، واپس مڑا اور پری کو پاس رکا۔ اور ایک بات، اب اگر طلاق کی بھی بات کی نا تو خدا کی قسم میں تمہارے ماں باپ کا جینا حرام کر دوں گا اور تمہیں جان سے مار دوں گا، سمجھی؟ اور ہاں، میری کسی چیز کو ہاتھ مت لگانا۔ تم یہاں زمین پر سو گی آج سے،
ایک تھپڑ کھانے کے بعد پری میں ہمت نہیں تھی کہ وہ آگے سے کچھ کہہ سکے۔ ارحم شکستہ دل کے ساتھ گھر میں داخل ہوا۔ اس کی ساری فیملی ڈائننگ روم میں بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ تھے ہی کتنے لوگ، ایک باپ، ماں، ایک بہن اور ارحم، ٹوٹل 4 لوگ۔ کتنے خوش تھے وہ سب، آج ان کے اکلوتے بیٹے کی شادی تھی۔ پتہ نہیں کس کی نظر ان کے بہستے بستے گھر کو لگ گئی، سب کچھ ہی ختم ہو گیا۔ صبح تک جس گھر میں شادی کے ہنگامے تھے، اب وہاں موت کا سامان تھا۔ کہاں تھے ارحم؟ سب سے پہلے اس کی ماں اٹھ کر اس کے پاس آئی۔ ارحم کو دیکھ کر ان کا دل تڑپ اٹھا تھا، کتنا خوش تھا ان کا بیٹا، پھر آخر ایسے کیا ہوا کہ سب کچھ ایک دم سے ختم ہو گیا۔ ارحم نے اپنی ماں کو دیکھا اور ضبط کھو گیا اور ان کے گلے لگ کر رو دیا تھا۔ باپ اور بہن بھی بے قرار ہو کر اس کے قریب آئے۔ صفا بیٹا جاؤ بھائی کے لیے پانی لاؤ۔ ماں نے ارحم کو خود سے لگ کر کے صوفے پر بٹھایا۔ صفا نے جلدی سے ارحم کو پانی دیا اور جو اس نے ایک سانس میں پی لیا۔ اب بتاؤ کیا ہوا تھا بیٹا، ایسا کہ تم نے اتنا بڑا قدم اٹھایا؟ سمد صاحب نے دھیرے سے اس کے کندھے پر اپنا ہاتھ رکھا، جیسے تسلی دے رہے ہوں کہ ہم نے ہے نا تمہارے ساتھ۔ ارحم نے سہارا ملتے ہی دھیرے دھیرے سب بتایا جو اس کے ساتھ ہو چکا تھا، جیسے سنتے ہی سب سکتے میں چلے گئے۔ یہ سب شاید ان کی قسمت میں لکھا گیا تھا۔ تم پریشان مت ہو بیٹا، ہم صبح ہی جا کر دانیال صاحب سے بات کریں گے، وہ ضرور ہماری بات سمجھیں گے۔ تم اب جاؤ، آرام کرو، پری ضرور تمہیں ہی ملے گی۔ وہ سب لوگ اپنے کمرے کی طرف چلے گئے اور ہم وہیں واپس ماضی میں کھو گیا۔ آج پری کا یونیورسٹی کا پہلا دن تھا۔ ہر نئے آنے والے کی طرح وہ بھی تھوڑی بہت گھبرائی ہوئی تھی، اگرچہ وہ کافی حد تک خود اعتماد تھی، پر پھر بھی تھوڑا سا گھبرانا فطری عمل تھا۔ ہر نئی جگہ پر خود کو ایڈجسٹ کرنا مشکل ضرور ہوتے ہیں، ناممکن نہیں۔ پری جیسی لڑکیاں جنہیں گھر میں ہر قسم کی آزادی ملی ہو، ان میں اعتماد کافی حد تک پایا جاتا ہے، وہ ہر میدان میں اپنا آپ بنوا لیتی ہیں۔ وائس نے جینس کے ساتھ کرتا پہنا ہوا تھا، یہ اس کی فیورٹ ڈریسنگ تھی۔ اکثر اوقات وہ ایسے ہی کپڑے پہنتی، دوپٹہ گلے میں ہوتا، بالوں کو پونی میں پیکیج کیا ہوتا، اس سٹائل میں بھی بہت منفرد لگتی تھی۔ اس نے بہت کم وقت میں اپنے ڈپارٹمنٹ میں اپنا نام بنا لیا تھا۔ وہ پڑھائی میں اچھی تھی، ارحم بھی پری کے کلاس فیلو تھا، اپنے کام سے کام رکھنے والا۔ ایک دن سر اجمل نے گروپ پریزنٹیشن دی جس میں ارحم اور پری کا گروپ تھا، وہاں سے ان دونوں کی دوستی کا آغاز ہوا۔ آج پری نے بلیک لانگ فراک پہنا ہوا تھا، بالوں کو جوڑی کی شکل میں اونچا باندھا ہوا تھا اور دونوں ہاتھ سائیڈوں سے کچھ آوارہ لٹیں بار بار اس کے چہرے کا طواف کر رہی تھی۔ آج یونی میں مینا بازار تھا، بہت سارے اسٹوڈنٹ نے اسٹال لگایا تھا۔ پری صرف ارحم کے کہنے پہ آئی تھی، ورنہ اسے اس قسم کے فنکشن میں آنا پسند نہیں تھا اور یہ وقت اپنے گھر والوں کے ساتھ گزارنا پسند کرتی تھی۔ شکریہ پری، تم آگئی، کب سے انتظار کر رہا تھا تمہارا۔ ارحم نے پری کو دور سے آتا دیکھ لیا تھا، تبھی جلدی سے اس کے پاس آیا۔ ہاں اور ارحم، تم جانتے ہو میں صرف تمہاری وجہ سے آئی ہوں۔ نہ مجھے ان فنکشن میں آنا بالکل پسند نہیں، وہ ناراضگی سے کوئی ہوا۔ ارحم نے نظر اٹھا کر پری کو دیکھا اور دیکھتا ہی رہ گیا۔ آج وہ بہت بدلی ہوئی لگ رہی تھی، ہمیشہ سے جینس پہننے والی لڑکی آج مشرقی لباس میں نظر لگ جانے کی حد تک پیاری لگ رہی تھی۔ آج ارحم نے اپنے دل پری کی خوبصورتی اور اس کی معصومیت پر ہاتھ دیا تھا۔ ارحم کیا ہو گیا، ایسے کیوں دیکھ رہے ہو؟ ارحم ہوش کی دنیا میں واپس آیا۔ یار آ ہی گئی ہو تو موڈ تو ٹھیک ہو، اور بالکل ٹریل لگ رہی ہو، وہ شرارت سے گویا ہوا۔ سچ میں کیا ارحم میں پیاری نہیں لگ رہی؟ مما نے زبردستی مجھے یہ ڈریس پہننے کو دیا، میں یہ پہننا نہیں چاہتی، دیکھو کتنی اوور لگ رہی ہوں۔ وہ رونے کو تھی۔ ارے بیوقوف لڑکی، کس نے کہا تم پیاری نہیں لگ رہی؟ تم تو آج بہت منفرد لگ رہی ہو، بہت پیاری۔ بھلا میری دوست بری کیسے لگ سکتی ہے کیا؟ وہ ایک دم سے کھل اٹھی۔ تھینک یو ارحم، تم بہت اچھے، وہ سچے دل سے بولی۔ اور تم بھی چڑیل ارحم، وہ چہلائی۔ ارحم نے کہک لگایا، پری بھی اس کے ساتھ ہی ہنسنے لگی۔ آج کا پورا دن ان دونوں نے مل کر خوب انجوائے کیا۔ پری اور ارحم اس وقت یونیورسٹی کے گراؤنڈ میں ایک درخت کے نیچے بیٹھے تھے، چونکہ اب فائنل ہونے والی تھی تو زیادہ تر اسٹوڈنٹس گھروں میں بیٹھ کر پیپرز کی تیاری کر رہے تھے۔ پری اور ارحم کے ساتھ بیٹھتے پڑھ رہے تھے، آخری سیمسٹر تھا۔ پری اس بار بھی ٹاپ کرنے کے لیے بے چین تھی۔ پری، میں تم سے آج ایک ضروری بات کرنا چاہتا ہوں۔ ارحم نے کتاب بند کر کے گھاس پر رکھی اور پری کی طرف متوجہ ہوا۔ ہاں بولو، میں سن رہی ہوں۔ اس نے کتاب سے نظر اٹھائے بنا وہ جواب دیا۔ نہیں، تم پہلے کتاب بند کرو۔ ارحم نے خود ہی اس کی بک لے کر سائڈ پر رکھی۔ پری نے سوالی نظروں سے ارحم کو دیکھا۔ ایسے بھی کیا بات ہے ارحم، جانتے بھی ہو کچھ روز بعد پیپرز ہیں اور تم ہو کہ سیریس ہی نہیں ہو۔ پری نے کھا جانے والی نظروں سے ارحم کو دیکھا۔ میری بات بھی بہت ضروری ہے پری، وہ سنجیدگی سے گویا۔ ہاں کہو، سن رہی ہوں۔ تم جانتی ہو پری، میں نے پاپا کا بزنس جوائن کیا ہے یونی کے بعد۔ اب میں
वो होता हूँ कि कुछ दिनों बाद हम यहाँ से फारिग हो जाएंगे। मामा पापा चाहते हैं कि मैं शादी कर लूँ अब। वाह ज़बरदस्त, ये तो बहुत खुशी की बात है। हर खामोशी से चिल्लाई इस पास कि कुछ स्टूडेंट ने अजीब नज़रों से इन्हें देखा। हाँ, और आज हम अरहम समद वरीशे दानियाल से कहना चाहता है, क्या परी तुम मुझसे शादी करोगी? वो परी की आंखों में देखकर बोला। परी की आंखें हैरत से फैल की। देखो परी, मैं आज से नहीं, बहुत पहले से तुम्हें पसंद करता हूँ। बताइए, इसलिए नहीं कि हम दोनों ही पढ़ रहे थे। तो मुझे जानती हो, और मैं तुम्हें क्या, मैं मामा पापा को तुम्हारे घर भेज दूँ? देखो अरहम, तुम मेरे बहुत अच्छे दोस्त हो। रही बात शादी की, तो इसका फैसला मामा पापा करेंगे। परी ने संजीदगी से जवाब दिया। ठीक है परी, मुझे यकीन है अंकल आंटी जरूर राजी होंगे। आखिर को इतना हैंडसम बंदा और कौन करेगा? तुम चुड़ैल से शादी सोचो, मैं ही कुर्बानी का बकरा बन जाऊं। अब इसकी आंखों में शरारत थी। मैं तुम्हारा सर फोड़ दूंगी। अरहम पास वाली किताब लेकर परी ने अरहम के सर पर मारी। जालम चुड़ैल! अरहम ने मुंह बनाया। परी खिलखिलाकर हंस दी। दोनों के घर वाले आपस में मिले। दोनों को एक दूसरे के रहन सहन बहुत पसंद आए। कुछ छानबीन के बाद रिश्ता पक्का कर लिया गया था, और आज अरहम के घर वाले परी को रिंग बनाने आए थे। परी ने लाइट पिंक लॉन्ग मैक्सी पहनी थी और आज पार्लर से तैयार हुई थी। खूबसूरत मेकअप के साथ बहुत प्यारी लग रही थी। देखने वाले बस देखते रह गए। अरहम भी ब्लैक ड्रेस में किसी से कम नहीं लग रहा था। दोनों की जोड़ी बहुत प्यारी लग रही थी। आज खिलाफे मामूल शाहजर घर पर ही था और अपने कमरे की खिड़की में खड़ा नीचे होने वाली तकरीब देख रहा था। माँ, आकर देखे ना, आज भी आपका बेटा बिल्कुल अकेला है। कोई भी तो नहीं, मेरे यहाँ आकर देखे ना, सब कितने खुश हैं। वो लोग जिन्होंने हमारा हंसते बसते घर को आग लगा दी और आज भी जश्न मना रहे हैं। माँ, वो आज से फिर से 5 साल का बच्चा लग रहा था। वही बच्चा जिसकी माँ इसके सामने तड़प तड़प कर मर रही थी और वो कुछ नहीं कर सका। पर अब जिंदगी में वो लम्हा आ गया था कि वो अपने माँ के साथ हुई हर ज्यादती का बदला ले सके। एक सर्द निगाह नीचे लान में डाली जहाँ अरहम परी को अंगूठी पहना रहा था और परी इसकी किसी बात पर हंस रही थी। इसने ये मंजर नफरत से देखा और पर्दे बराबर करके अपने बेड पर लेट गया। बहुत हुआ, अब मेरी बारी है। अब मैं बताऊंगा तुम सबको जिंदगी अजाब होना किसे कहते हैं। वो निहायत नफरत से खुद से गोया हुआ। नीचे मौजूद लोग अपनी खुशी में इतने मगन थे कि इस घर में मौजूद एक जीते जागते इंसान की गैर मौजूदगी को फरमाश कर चुके थे, मगर वो नहीं जानते थे कि आने वाला वक्त क्या मजाक करने वाला है। वापस जा रहा था, वहाँ वो एक होटल बना रहा था, इसलिए यहाँ का सारा काम नेचर के हवाले किया हुआ था। कभी कभी आकर ऑफिस का चक्कर लगा लेता था। वैसे भी यहाँ इसका था ही कौन जो इसके आने या ना आने से परेशान होता। वो कमरे से निकला, फोन कान के साथ लगाया हुआ था, अपने मैनेजर को जरूरी इंफॉर्मेशन दे रहा था। सामने वाले कमरे से परी अजलत में निकली और बेदहानी में चलते हुए शाहजार से टकराई। तुम देख कर नहीं चल सकती या मंगनी के बाद चलना भूल गई हो? इसने नफरत से परी को एक हाथ से खुद से दूर किया और गिरते गिरते बची। हाँ, मैं देख कर नहीं चल सकती तो क्या आपकी आंखें देखने से महरूम हो गई हैं? आइंदा मुझसे इस अंदाज में बात करने की सोचेगी भी मत। वो उसे से चिल्लाई। अच्छा, क्या करोगी मिस प्रीशियस? जर मुझे भी तो बताएं। वो जफरी अंदाज में गोया हुआ। मैं आप मुंह भी नहीं लगना चाहती। वो हकारत से गीत इसके पास से गुजर कर जाने लगी कि शाहजर ने इसका हाथ पकड़कर खुद की करीब गया। गुस्से से इसके चेहरे की नसें फूट रही थी। आंखों में नफरत व गुस्सा था। परी एक लम्हे के लिए इसकी आंखों से डर गई और अपना हाथ छुड़ाना चाहा। शाहजर ने और सख्ती से इसका हाथ दबाया। परी को बहुत तकलीफ हुई और आंखों में पानी आ गया। बस इतना ही था। आधा अगर इस अंदाज में बात की तो यह हाथ तन से जुदा कर दूंगा, वह हकारत से बोला और इसका हाथ मजीद दबाकर छोड़ दिया। जंगली इंसान! परी ने नफरत से इसकी पस्त को घूरा। वो नीचे आए तो कुलसुम बेगम टीवी देख रही थी। शाहजर को जाते देखा तो इसके पीछे चल गई। शाहजर जितना भी इनसे सबसे बेजार होता, पर कुलसुम बेगम पर भी शाहजर के लिए परेशान रहती। वो नहीं जानती थी कि शाहजर ऐसे क्यों है। वो तो हर वक्त इसका अच्छा ही सोचती थी। ये अलग बात है कि शाहजर को ये सब सिर्फ एक ड्रामा ही लगता था। शाहजर बेटा, कहाँ जा रहे हो? अभी 2 दिन पहले ही तो आए हो। ओ अच्छा, अब याद था कि मैं 2 दिन से इसी घर में रह रहा हूँ। हैरत है, कल भी मैं इसी घर में था, शायद जब इस घर में आपकी बेटी की मंगनी हो रही थी। आंटी, तब मेरा ख्याल नहीं आया, वरना चाहते हुए भी गिला कर गया। जो भी था, इसे अपना आप यूं इग्नोर होना अच्छा नहीं लगा था। बेटा, मैं माफी चाहती हूँ, कल इतना काम था कि तुम्हारी तरफ ध्यान ही न जा सका। वो वाकई शर्मिंदा थी, पर शाहजर को लगा अब भी ये औरत दिखावा कर रही है। प्लीज आंटी, मुझे देर हो रही है, मेरा अपना वक्त मत बर्बाद करें। मुझे इन फजूल की रस्में रिवाजों से कोई लेना देना नहीं। वह न जाने के लिए मुड़ा। बेटा, नाश्ता तो करते जाओ। इससे पहले कि कोई जवाब देता, परी भी वहां आ गई।
मामा, जब इनको हम सब कोई परवाह नहीं तो क्यों इस इंसान के सामने अपनी सफाइयां पेश कर रही हैं? जाते हुए जजाई ना परी ने अपना बदला खुशूस समेत वापस लिया और एहसास निगाह इस पर डालकर चला गया। इसे बात करते हुए परी बड़ों से कुलसूम ने परी को डांटा और वो जो मर्जी आए हमें कहे, हम सुनते रहे। इस नाराजगी से माँ को देखा। बेटा, आइंदा इससे बात मत करना, चाहे वो जैसा भी करे, हम इसकी तरह तो नहीं हो सकते। परी ने इस बात में सर हिलाया। मौसम बहार की आमद थी, हर तरफ हरियाली ही हरियाली थी। परी और अरहम की शादी की तारीख तय हो गई थी। इसी सिलसिले में अरहम ने परी को साथ शॉपिंग पर लिया। दोनों के घर वाले चाहते थे कि शादी शॉपिंग अरहम और परी की पसंद की हो। परी, यार मैं सोच रहा हूँ क्यों ना आज ही बाकर शादी कर लें, अरहम शरारत से बोला। परी ने महज गौरने पर ही गुजारा किया। वो इस वक्त शॉपिंग मॉल में मौजूद थे और यहाँ वो अरहम की फजूल बातों को इग्नोर करने के अलावा कुछ नहीं कर सकती थी। परी, वैसे मैं सोच रहा हूँ अरहम, अगर अब तुमने कुछ कहा ना तो मैं चली जाऊंगी, फिर करना अकेले शॉपिंग। इसने धमकी करामत सामोज़ हुई और अरहम ने शराफत से सारी शॉपिंग मुकम्मल की। अब एक रेस्टोरेंट में पीछे लंच कर रहे थे। परी, हमारी शादी में बहुत कम दिन रह गए हैं ना? हाँ अरहम, वाकई में देखो ना कितना टाइम गुजर गया और शादी के दिन भी करीब आ गए। परी, शाहजर भाई आएंगे क्या हमारी शादी में? परी ने नागवारी से अरहम को देखा। तुम्हें पता है ना अरहम, शाहजर और मेरी कभी नहीं बनी ना। इनका रवैया घर वालों के साथ ठीक है, पता नहीं खुद को समझता क्या है। परी ने लापरवाही से कहा और फिर खाने में मगन हो गई। अरहम चुप हो गया। इसे मुनासिब नहीं लगा कि वो इनके घर के मामले में बोले। वैसे भी इसका शाहजर से आमना सामना कभी नहीं हुआ था। तुम्हें पता है अरहम, शाहजर की अम्मी के साथ पता नहीं क्या हुआ था। मैं नहीं जानती, बस इतना सुना है कि वो अच्छी औरत नहीं थी। शाहजर मुझे से 9 साल बड़े हैं। मैंने जब से होश संभाला शाहजर को सबसे बेजार देखा। मैंने बहुत कोशिश की कि मैं इनके करीब जाऊं, मगर हर बार इन्होंने मुझे खुद से दूर किया। एक बार मैं सीढ़ियों से गिर गई थी। शाहजर भी इस वक्त मेरे साथ साथ उतर रहा था। मेरा पाँव स्लिप हुआ। मैंने शाहजर का हाथ थामना चाहा तो इसने हाथ मुझसे दूर कर दिया। मैं गिर गई और वो बेहिस खड़ा देखता रहा। वो मुझे बचा सकते थे, मगर इन्होंने मुझे नहीं बचाया। इस दिन के बाद मैंने भी इनके करीब जाने की कोशिश नहीं की। अरुण को सुनकर दुख हुआ। कोई कजन इतना लापरवाह भी होता है? पर ये दुनिया है, यहाँ हर तरह के लोग हैं, कोई बहुत अच्छा, कोई बहुत बुरा। हर किसी का अपना अंदाज है जिंदगी जीने का। हो सकता है शाहजर भाई तुमसे जेलस होते हो। तुम्हारे पास माँ बाप दोनों का प्यार मौजूद था और इनके पास ऐसा कोई भी रिश्ता नहीं था। तुम क्या रहे हो सच? तुम कह तो सच ही रहे होंगे, मगर मुझे अभी और शाहजर नामा नहीं सुनना। अभी हमें ढेर सारी शॉपिंग करनी है, तो जल्दी से उठो। परी ने अरहम का ध्यान शाहजर से हटाया। वो घर की बातें बाहर किसी से भी डिस्कस नहीं करती थी। वो तो आज भी बातों बातों में शाहजर और अपना दरमियान रंजिश का जिक्र कर बैठी। एहसास होने पर जल्दी से बात बदली। फिर अरहम ने पेमेंट की और परी को लेकर दूसरी शॉपिंग मॉल गया। वहाँ भी अरहम ने खूब परी को तंग किया। फिर अरहम और इसने बहुत सारी शॉपिंग की और रात गए वापस हुए। मेहंदी के निगामे उर्ज पर थे। परी येलो फ्रॉक पे जिस पर गोल्डन गोटे का काम हुआ था, ग्रीन दुपट्टा जिसकी साइड पर गोटे की नाजुक सा काम था, येलो ही गुस्से और ग्रीन पजामा पहना था, बाल दोनों साइड से आगे किए हुए फूलों की लेजोली पहने हुई थी और आज आसमान से उतरी शहजादी लग रही थी। कम अरहम भी नहीं लग रहा था। इसने वाइट शलवार कमीज के साथ ग्रीन स्कर्ट पहना था। दोनों की जोड़ी चांद सूरज की जोड़ी लग रही थी। शाहजर भी आज ही आया हुआ था। वो कुलसुम बेगम के बेजा असरार पर दानियाल साहब ने भी ऐसे आने पर इसरार किया। दुनियादारी के लिए इनको शाहजर को यहाँ होना जरूरी था, नहीं तो लोग क्या कहते। लड़के वाले आगे हर तरफ हलचल मच गई थी। हर कोई फंक्शन के हंगामे में मसरूफ था। शाहजर अभी तक कमरे में था। इसका फोन बजा। हाँ बोलो, हुआ इंतजाम? हाँ हाँ ठीक है। अगर वो पर भी न माना तो इसे उठा देना। मुझे पता है वो खुद ही रास्ते से हट जाएगा। बस कल इस घर में इसका वजूद ना आ सके। जैसे मैंने कहा है वैसा होना चाहिए। बाकी के पैसे तुम्हें परसों सुबह मिल जाएंगे। फोन बंद करके वो हल्का फुल्का हो गया। इसको तैसा ऐसे को तैसा कैसे कहते हैं ये अब मैं बताऊंगा तुम सबको। मेरे घर की खुशियां छीन कर खुद खुशियां मना रहे हो तुम सब। ऐसा शाहजर कभी होने नहीं देगा। अब रो के फरियाद करोगे तुम सब मुझसे, जिंदगी हराम कर दूंगा मैं तुम सब की। फिर वो खुश से कहता वो कमरे से निकला। आज वो बहुत खुश था, अपने मकसद के बहुत करीब तर था और अपनी माँ फिर पर होने वाले जुल्म के सारे बदले सूद समेत वापस लेने वाला था। इसने दूर से परी और अरहम को एक साथ देखा। एक तलहसी सी मुस्कुराहट इसके होंठों पर आकर गई। आखिर बारात का दिन भी आ गया। दोनों घरों में तैयारियां अरूज पर थी। सफा बेटा, जाओ भाई से कहो वक्त से पहले ही तैयार हो जाए।
آج کل حالات بھی سازگار ہیں، جلدی نکلے گا تو ویسے ہی پہنچ جائیں گے۔ آئے دن جلوس ہنگامے ہوتے ہیں، پر نکاح بھی ساتھ ٹائم سے پہلے ہی نکلنا چاہیے۔ وہ پریشانی سے گوئی، اوہو مما آپ بھی نہ اتنا پریشان مت ہوں، سب انشاءاللہ وقت پر ہو جائے گا۔ صفا نے انہیں تسلی دی اور ارحم کے کمرے کی طرف چلی گئی۔ ارحم شاید واش روم میں تھا، اسے وہ وہاں بیٹھی۔ ارحم باہر نکلا تو صفا کو دیکھ کر حیران ہوا۔ میری کڑی یہاں کیا کر رہی ہو؟ اس وقت تو تمہیں پارلر میں ہونا چاہیے نا۔ اس نے ڈاول کرسی پر ڈالا اور صفا کے پاس آیا۔ بھائی میں بس جانے والی ہی تھی کہ ماما کو حکم آیا کہ جا ارحم سے کہو وقت سے پہلے ہی تیار ہونا ہے، جلدی نکلیں گے۔ ماما کو پتہ نہیں کہ لڑکا تو وقت سے پہلے بہت پہلے ہی تیار ہے۔ آخر میں وہ شرارت سے گوئے ہو۔ ارحم بے ستا ہنسا۔ شریر لڑکی جاؤ تم تنگ مت کرو، خود بھی تیار ہو اور مجھے بھی ہونے دو۔ دیکھا آپ ابھی سے بدل گئے ہیں، ابھی تو بھابھی آئی بھی نہیں اور میری باتوں سے آپ تنگ ہونے لگے ہیں۔ صفا ناراضگی سے گوئے ہوئے، آنکھوں میں البتہ شرارت صاف دکھائی دے رہی تھی۔ ہاں تو اور کیا، تب تو مجھے یاد بھی نہیں رہے گا کہ صفا نام کی کوئی لڑکی میری بہن بھی تھی۔ اسے صفا کو تنگ کرنے میں ہمیشہ مزہ آتا تھا۔ بھائی آپ بہت برے ہیں، ابھی تو مجھے جلدی ہے، بعد میں آپ سے اس بات کا بدلہ لوں گی، مجھے دیر ہو رہی ہے۔ جاؤ جاؤ، بعد کی بات میں دیکھی جائے گی۔ ارحم نے صفا کو جاتے ہوئے پر تنگ کیا۔ ارحم ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے جا کر بال بنانے لگا کہ اس کا فون بجا۔ اس نے عجلت میں فون اٹھایا۔ ہیلو ارحم اسپیکنگ۔ یہ ہاتھ میں اب بھی وہ اپنا ہیئر اسٹائل بنا رہا تھا۔ جانتا ہوں ارحم بول رہے ہو، اور میں بھی جانتا ہوں اس وقت تمہاری بہن گاڑی میں پارلر جا رہی ہے۔ ارحم کا ہاتھ وہیں رکا۔ اس نے موبائل کان سے ہٹا کر نمبر دیکھا، کوئی ان نون نمبر تھا۔ اس سب بکواس کا کیا مقصد ہے؟ ارحم غصے سے داڑا۔ آرام سے ارحم صاحب آرام سے، اگر تم چاہتے ہو تمہاری بہن آرام سے گھر واپس آئے تو میری ایک بات مان لو، نہیں تو آج کل ہمارے ملک میں کسی کا گواہ کوئی نئی بات نہیں، یہ تو تم جانتے ہو۔ ارحم کو اندازہ تھا آج کل کیا کچھ ہو رہا ہے۔ وہ اپنی بہن کو برباد نہیں کرنا چاہتا تھا، چاہے بدلے میں اسے سب کچھ بھی کرنا پڑے۔ دیکھو میری بہن کی طرف دیکھنا بھی مت، جان لے لوں گی میں تمہارا سب کی۔ وہ بے بسی سے بھرا، یہ تو تم پر ہے ارحم، اگر تم چاہتے ہو تمہاری بہن واپس آ سکتی ہے، نہیں تو پھر کبھی نہیں۔ بولو منظور ہے؟ ہاں ہاں مجھے سب منظور ہے، میری بہن کو کچھ مت کہنا۔ وہ اس وقت بے بسی کی انتہا پر تھا۔ ٹھیک ہے، تم پریشے سے شادی سے انکار کر دو ابھی اسی وقت، اگر دھوکہ دینے کا سوچا بھی نہ تو یاد رکھنا تمہاری بہن کسی کو منہ دکھانے کی قابل نہیں رہے گی۔ کوئی بم تھا جو ارحم کے وجود پر گرا، مگر اس کے پاس کوئی اور راستہ نہیں بچا تھا۔ کون ہو تم اور مجھ سے یہ پری سے تمہاری کیا دشمنی ہے؟ وہ ناگواری سے بولا۔ دیکھو لڑکے کیوں کس کو چھوڑو، جو کہا ہے وہ کرو، نہیں تو پھر ہم وہی کریں گے، وہ تو تم جانتے ہو۔ ٹھیک ہے مجھے منظور ہے۔ وہ لاچاری سے بولا۔ ایک طرف پری تھی جس سے اسے پیار تھا، دوسری طرف پھولوں جیسی بہن۔ اس کے بعد اس نے باپ کو انکار کیا اور گھر سے چلا گیا، اور وہاں رہنا نہیں چاہتا تھا کیونکہ وہ کمزور نہیں پڑنا چاہتا تھا۔ وہ دونوں ہتھیلیاں تھوڑی کے نیچے رکھے زمین پر بیٹھی گہری سوچ میں تھی، اور ساتھ ساتھ اپنے نہ رکنے والے آنسو اپنی ہتھیلی سے بدرجے سے صاف کر رہی تھی۔ آخر ایسا کیا ہوا کہ ارحم نے میرے ساتھ ایسا کیا؟ ارحم اللہ تمہیں بھی کبھی بھی خوش نہ دے پائے، مجھے جہنم میں دھکیل دیا۔ شہزاد نے کتنے غصے میں کہا تھا کہ اگر میں نے طلاق لی تو ہم سب کی زندگی جہنم بنا دے گا۔ اس نے بیڈ پر سکون سے لیٹے شہزاد کو ایک نظر دیکھا۔ ہاں یہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ کتنی نفرت تھی شہزاد کی نظروں میں۔ مجھے اتنی جلدی اس سے علیحدہ ہونے کا نہیں سوچنا چاہیے، نہیں تو شہزاد ماما پاپا کو سچ میں بہت تکلیف دے گا۔ بچپن سے ہی تو ایسا کرتا آیا ہے یہ ظالم انسان۔ پاپا نے پتہ نہیں کیا سوچ کر یہ سب کیا۔ شاید پاپا کو لگا ہوگا کہ شاہ کو مجھ سے کوئی سروکار نہیں، خود ہی مجھے چھوڑ دے گا، مگر اس ظالم انسان کے دل اور دماغ میں کیا چل رہا ہے یہ نہ جان سکے۔ مجھے اب بہت سوچ کر قدم اٹھانا ہوگا۔ اس کے ایک تھپڑ کھا کر پری کو سمجھ آ گئی تھی کہ وہ شخص کسی بھی حد تک جا سکتا ہے۔ خود سے باتیں کرتے کرتے وہی زمین پر لیٹ گئی۔ وہ سوچتے سوچتے نہ جانے کب نیند کی وادی میں چلی گئی، اسے پتہ نہیں چلا۔ زندگی میں پہلی بار وہ اتنی بے آرام تھی۔ وہ کب زمین پر لیٹی تھی، وقت بھی کیا کیا دن دکھاتے ہیں۔ آج پری کو پتہ چلا کہ زندگی کے اور رخ بھی ہوتے ہیں جو بہت تکلیف دہ ہوتا ہے۔ دانیال ہم بولو۔ دانیال صاحب بیڈ پر لیٹے چھت کو گھور رہے تھے۔ آپ نے آخر ایسا کیوں کیا؟ اس سے بہتر تھا پری کی شادی نہ ہوتی۔ لوگوں کا کیا ہے، 2 دن اس بات کو یاد رکھتے، باتیں کرتے، پھر سب بھول جاتے۔ کم از کم ہماری بیٹی کی زندگی تو یوں برباد نہ ہوتی۔ کسول بیگم رو رہی تھی۔ ان آنسو دانیال صاحب کے دل پر گر رہے تھے، پر وہ خود بھی ابھی تک شاک میں تھے۔ میں نے یہ سب نہیں سوچا تھا،
مجھے لگا شہزار ہی اس وقت ہمارے کام آ سکتا ہے، اسے ہم سے یا ہمارے گھر کے معاملات سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ معاملہ ٹھنڈا ہوتے ہی میں سب ختم کر دوں گا، مگر مجھے کیا پتا تھا شہزار ہی آستین کا سانپ نکلے گا۔ انہوں نے غصے سے کہا، آپ ہم کیا کریں گے دانیال؟ وہ ہماری بیٹی کو کوئی نقصان نہ پہنچا دے۔ وہ فکر مندی سے بولی، کچھ نہیں کرے گا، وہ صبح ہونے دو، پری کو ایک لمحہ بھی اس درندے کے پاس نہیں چھوڑوں گا۔ انہوں نے اٹل فیصلہ کیا، اب تم سو جاؤ کلثوم، ہماری بیٹی کے ساتھ کچھ بھی برا ہونے نہیں دوں گا، بے فکر ہو کر سو جاؤ، ابھی پری کا باپ زندہ ہے۔ صبح اس کی آنکھ کمرے میں ہونے والی شور سے کھلی، کچھ پل تک تو اسے سمجھ نہیں آیا وہ کہاں ہے، پھر آنکھیں پوری کھلی، سامنے دیکھا شہزاد اپنے کپڑے بیگ میں رکھ رہا تھا۔ وہ اٹھ کر بیٹھی، کمر کارپیٹ پر سونے کی وجہ سے اکڑ گئی تھی، جس سے اسے اٹھتے ہوئے تکلیف ہوئی۔ شہزاد کی نظر اس کے جگتے ہوئے وجود پر پڑی تو اپنا مشغلہ کچھ ٹائم کے لیے چھوڑ کر اس کے سامنے کارپیٹ پر پاؤں کے بل بیٹھا۔ میں آج مری واپس جا رہا ہوں، تم میرے ساتھ جاؤ گی یا یہیں رہو گی؟ مرضی تمہاری ہے، تمہارے پاس دو آپشن ہیں، یا میرے ساتھ جاؤ یا پھر انکار کی صورت میں اپنے گھر والوں کے لیے اپنے ہاتھوں سے جہنم چن لو۔ مجھے تمہارے دونوں فیصلے دل سے قبول ہوں گے، میری طرف سے آزادی ہے، فیصلہ تمہیں کرنا ہے۔ اپنی بات مکمل کر کے اٹھ گیا اور پھر سے اپنے کام میں لگ گیا۔ پری نے ایک زخمی نظر سے سامنے اپنے کام میں مصروف شہزار کو دیکھا اور ایک آنسو اس کی آنکھوں سے گر کر اس کی ہتھیلی پر گرا۔ فیصلہ آزادی وہ صرف سوچ کر رہ گئی کہ ان سب باتوں میں اس کی مرضی اور آزادی کہاں تھی؟ اگر میں نہ جاؤں تو؟ پری نے ہمت کر کے پوچھا۔ شہزاد نے مڑ کے اسے دیکھا، پھر اپنے کام میں مصروف ہو گیا۔ کچھ خاص نہیں، بس ایک پریس کانفرنس رکھوں گا، اس میں کانفرنس گھنٹائی کو دانیال صاحب کی عزت کی دھچکیاں بگاڑ دوں گا۔ آخر کو ان کی اتنی پیاری اکلوتی بیٹی کی شادی والے دن بارات آئی ہی نہیں، کیوں وہ بات ہوگی نا؟ تو شہزاد نے مڑ کر پری کو دیکھا جس کا رنگ پیلا زرد ہو گیا تھا۔ اگر اس سے بھی کچھ حاصل نہ ہوا مجھے تو گولی لگ جانا معمولی بات ہے۔ آخر تمہارے باپ کا اس سوسائٹی میں ایک نام ہے، ایک مقام ہے، کسی سے بھی کوئی دشمنی ہو سکتی ہے نا؟ پری کو یقین کرنا مشکل ہو کہ انسان اتنا گری ہوئی سوچ بھی رکھ سکتا ہے۔ میں آپ کے ساتھ جاؤں گی، اس نے اٹھ کر شہزاد کو جواب دیا۔ شہزاد نے ایک نظر پری کو دیکھا اور مسکرایا۔ آپ جیتنے پر وہ مسرور دکھائی دے رہا تھا۔ کیوں پری صاحبہ ڈر گئی؟ ابھی تو میں نے صرف دو آپشن بتائے ہیں، میرے پاس تو اور بھی آپشن ہیں تمہارے گھر والوں کو ٹارچ کرنے کے لیے۔ پری نے یک ٹک شکوہ بھری نظر ظالم پر ڈالی، بولی، کچھ بھی نہیں۔ ٹھیک ہے، جا کر اپنی پیکنگ کرو، اپنے باپ کو اور ماں کو بھی اپنے فیصلے سے آگاہ کر لو، کیونکہ فیصلہ تو تم نے کیا ہے، میں نے تو کوئی زبردستی نہیں کی، تم پر ہے نا؟ اس نے پری کی طرف دیکھ کر ظفری ہنسی پاس کی۔ پری نے اسے ایک نظر دیکھا اور کمرے سے نکلی۔ ابھی تو آغاز ہے، آگے کے دیکھو ہوتا کیا ہے۔ شہزاد نے خود کلامی کی اور اپنے کام میں مصروف ہو گیا، البتہ چہرے پر بلا کی سنجیدگی تھی۔ پری سب سے پہلے اپنے کمرے میں گئی، اس نے ابھی تک وہی لہنگا پہنا ہوا تھا، اس سب سے پہلے اس ذات سے جان چھڑانی تھی۔ کپڑے چینج کر کے منہ ہاتھ دھو کرنے کے بعد وہ اپنے کمرے سے نکلی۔ اب اس کا رخ نیچے ماما بابا کے کمرے کی طرف تھا۔ پری نے گہری سانس لی، کمرے کے باہر ہی روک گئی، اندر جانے کی ہمت نہیں تھی۔ وہ جانتی تھی ماما بابا اسے کبھی بھی جانے کی اجازت نہیں دیں گے، پھر کچھ فیصلہ بہت تکلیف دہ ہونے کے باوجود بھی کرنے پڑتے ہیں۔ اپنے سے جڑے رشتوں کو تباہی سے بچانے کے لیے خود زہر کا گلاس پینا ہی پڑتا ہے، اور پری بھی وہی زہر پینے والی تھی۔ دروازہ ناک کر کے ہینڈل گھمایا، دروازہ کھلا تھا، اندر داخل ہوئی۔ ماما اسے دیکھ کر جلدی سے اس کے پاس آئی، اسے گلے لگائے جیسے وہ بہت عرصے بعد اپنی بیٹی سے مل رہی ہوں۔ پری رونا نہیں چاہتی تھی، پھر بھی ماں کا ہوش ملتے ہی خود پر ضبط کھو بیٹھی۔ دانیال صاحب نے دھیرے سے دونوں کو الگ کیا، یہ لمحہ ان کے لیے بھی عذاب سے کم نہیں تھا۔ او مرد تھے وہ، کیسے سخت تھکتے تھے۔ میری جان، میری بیٹی، تم ٹھیک تو ہو نا؟ دیکھو ہم تمہیں نہیں بچا سکے، ہم سے بہت بڑی غلطی ہوگی، بیٹا ہمیں معاف کر دو۔ میں پوری رات نہیں سو سکی، نیند کیسے آ سکتی تھی مجھے؟ مسلسل رو رہی تھی۔ کلثوم بیگم نے اسے اب بھی دونوں ہاتھوں میں تھاما رکھا تھا کہ کہیں ان کی نازم پری بیٹی پھر سے ان سے دور نہ ہو جائے۔ پری کے دل کو کچھ ہوا۔ بیٹا شہزاد نے کچھ کیا تو نہیں؟ میرا مطلب ہے، دانیال صاحب جو پوچھنا چاہ رہے تھے پری اچھے سے سمجھ گئی۔ وہ شرم سے پانی پانی ہو گئی، بھلا وہ کیا جواب دیتی باپ کو؟ دانیال صاحب خود بھی اب بول کر پچھتا رہے تھے، ایسے سوال کوئی باپ بیٹی سے کیسے کر سکتا ہے؟ چلو اور باتیں تو ہوتی رہیں گی، پہلے ناشتہ کر لے۔ پری نے کل رات سے کچھ نہیں کھایا۔ کلثوم بیگم نے بات بدلنے کے لیے کہا، ماما پاپا مجھے آپ کو بتانا ہے کہ شہزاد آج مری واپس جا رہے ہیں۔ پری نے وہیں کرسی پر بیٹھ کر ماں باپ کو دیکھا، جو یہ خبر سن کر خوش ہوئے۔ یہ تو اچھی بات ہے، اس بہانے اس سے کچھ عرصے کے لیے جان چھوٹ جائے گی اور ہم اس سے جان چھڑانے لیں گے تمہاری۔ دانیال صاحب خوش ہو کر بولے، ہاں پری بیٹا، تمہارے پاپا ٹھیک کہہ رہے ہیں، ہم سے بہت بڑی غلطی ہو گئی۔ شہزاد کو آستین کا سانپ نکلا، اس سے اتنی کم ظفری کی امید نہیں تھی ہمیں۔
मम्मा पापा, आपने मुझे लोगों की बातों से बचाने के लिए इस जहन्नम में धकेल दिया और अब आप चाहते हैं कि मैं एक दिन की दुल्हन तलाक लेकर घर में बैठ जाऊं। पहले अरहम ने शादी वाले दिन मुझे छोड़ दिया और आप लोगों ने जज्बात में आकर मुझे शाहजार से बांध लिया। इसके बाद अब आप लोग चाहते हैं कि मैं तलाक का दाग लेकर बैठ जाऊं ताकि दुनिया वाले मुझसे जीने का हक भी छीन लें। वो तलही से गोए हुए दानियाल साहब और कुलसुम बेगम अपनी जगह बहुत शर्मिंदा थे। इनके पास कहने के लिए कोई लफ्ज़, कोई दिलासा नहीं था। वह वाकई में इन्होंने बहुत बुरा किया था। अच्छा था चले जाते लोग इससे ही पर अपनी बेटी की ज़िंदगी यूं अपने हाथों से तबाह न करते। मैं भी शाहज़र के साथ मरी जा रही हूँ। शादी के बाद बेटी अपने शौहर के घर ही अच्छी लगती है ना। इसने चेहरे पर ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट लाई। वो दोनों शांत हो गए। ये तुम क्या कह रही है परी? हमें हमारी गलती की इतनी बड़ी सजा मत दो। मैं और तुम्हारे पापा मर जाएंगे तो मेरे बच्चे। मम्मा अजीज से बोली। उन्हें डाल होकर परी के पास वाली कुर्सी पर गिरने वाले अंदाज में बैठी। तनिया सभी अजीज के इंतहा पर थे। परी ने अपने माँ बाप को देखा जो इसे दुनिया में सबसे ज्यादा अजीज थे। वो इन्हें तकलीफ में नहीं देख सकती थी। परी ने खुद को कंफ्यूज किया। वो इसमें कमज़ोर नहीं पड़ना चाहती थी। अगर आज वो कमज़ोर पड़ जाती तो इसे पूरी ज़िंदगी पड़ना था। मामा पापा, मुझे पता है आप दोनों मेरा अच्छा ही सोचे हैं, मगर आप लोगों को शाहज़ार को एक मौका तो दें। अब जैसा भी है वो मेरा शौहर है, आप लोगों का इकलौता दामाद। मुझे जाने दें, एक बार मुझे मौका दें। मैं ये शाहज़ेर के दिल में मौजूद सारी नफरत खत्म कर दूंगी। आप दोनों को अपनी बेटी पर यकीन है ना? मैं कुछ भी गलत होने नहीं दूंगी। ये मेरा वादा है आपसे। वो खुद को काफ़ी हद तक कंपोज कर चुकी थी और अब अपने आप से सामने मौजूद अपने माँ बाप को मना रही थी। परी जानती थी मामा पापा इसकी बात ज़रूर मान जाएंगे। तुम्हारा अगर ये आखिरी फैसला है तो मैं और तुम्हारी मामा तुम्हारे साथ हैं, पर मुझसे वादा करो कि तुम पर कभी भी कोई मुसीबत आएगी तो कोई भी ऐसी वैसी बात हुई तुम इसी वक्त मुझे बताओगी। मुझे अपनी बेटी पर यकीन है, वो सब कुछ ठीक कर लेगी। इन्होंने परी को देखकर यकीन से कहा। परी ने देखकर मुस्कुराई और उठकर इनके गले लगी। चलें, बहुत लाड प्यार कर लिया बाप बेटी ने। अब चलें नाश्ता कर लें, फिर परी को जाना भी है। मैं ज़रा मुलाजमा को नाश्ता लगवाने का किया हूँ। आप दोनों भी जल्दी से आएँ। अच्छा बाबा, अब जाएं, हम दोनों बस अभी आए। और तीनों खाने की टेबल पर बैठे नाश्ता कर रहे थे और हल्की फुल्की बातें भी कर रहे थे कि शाहज़ार भी नाश्ते करने के लिए टेबल पर आया। इन तीनों ने एक नज़र शाहज़ार को देखा जो इन लोगों को नज़रअंदाज करके कुर्सी खींच कर बैठा। तुम्हें तो इतनी तौफीक नहीं हुई कि शौहर को भी नाश्ते का पूछ लेती। इसने फ्राई अंडा अपने प्लेट में रखा और परी को नागवारी से देखा। जी आई एम सॉरी, मुझे वाकई ख्याल नहीं आया, मगर आइंदा इससे कोई गलती नहीं होगी। परी ने जल्दी से सफाई पेश की। वो नहीं चाहती थी कि शाहज़ार इसके माँ बाप के सामने कुछ भी ऐसा कहे कि इसे जाने से ही मना कर लें, और अगर वह ना गई तो शाह क्या कर सकता है, वो अच्छे से जान चुकी थी। शाहज़ार ने खिलाफ मामूल आगे से कोई जवाब नहीं दिया और नाश्ते करने में मसरूफ हो गया। साहब व समझ साहब और इनके घर वाले आपसे मिलना चाहते हैं। मैंने चौकीदारे से इन्हें वहीं ही रुकने का कहा है। करीम बाबा ने आकर इन्हें इत्तला दी और इस घर के काफ़ी पुराने मुलाजिम थे, इसलिए इन्हें कोई रोक टोक नहीं थी और इससे आ जा सकते थे। मना करो इन्हें, हमें किसी से नहीं मिलना। दानियाल साहब ने गुस्से से जवाब दिया। बाबा, इन्हें घर में आने दे। मेहमानों को दरवाजे से वापस भेजना कोई अच्छी बात है क्या? शाहज़ाद ने ब्लैक कॉफ़ी का सब लिया और करीम बाबा को जाने का इशारा किया। दानियाल साहब ने नागवारी से शाहज़ाद को देखा, मगर बोले कुछ नहीं। वो तो इस वक्त इस पर सर पैर के मुंह नहीं लगना चाहते थे सरफरे के, इसलिए खामोशी रहना मुनासिब समझा। आप सब लोग भी डाइनिंग रूम में आए और परी आप भी अच्छा से मिल लेना ज़रा। तुम्हारे साहब ससुराल वालों से आखिर अब क्या लेने आए हैं? मगर मैं नहीं जाऊंगी। परी ने साफ जाने से इनकार किया और उठकर जाने लगी। परी, तुमने शायद सुना नहीं मैंने क्या कहा है? शाहज़ाद ने गुस्से से दौड़ा। शाहज़ाद, तुम किसी अंदाज में बात कर रहे हो परी से? दानियाल साहब के सब्र का पैमाना लबरेज हुआ तो बुलाकर बोल पड़े। पापा, मैं मिल लूंगी इन लोगों से, प्लीज़ आप लोग जाइए और वो शाहज़ाद आते हैं। परी ने जल्दी से कहा। शाहज़ाद ने नागवारी से परी को देखा और कुर्सी पीछे धकेल कर उठ खड़ा हुआ। परी को भी अपने पीछे आने का इशारा किया। कुलसुम बेगम ने बेबसी से अपने शौहर को देखा। वो नजरें झुका गई। दानियाल साहब और कुलसुम बेगम इस वक्त अरहम और इसके माँ बाप के सामने बैठे हुए थे। समझ साहब ने सारी बात जो अरहम के साथ हो चुकी थी बता दी। हम बहुत शर्मिंदे हैं आपसे दानियाल साहब, और नजरें झुकाए शर्मिंदगी से बोले। आज शर्मिंदगी से क्या होगा अंकल, आपकी मन गढ़ंत कहानी पर हम यकीन कर लेंगे, ये आपने सोच भी कैसे लिया? और आपकी हिम्मत को दाद देनी पड़ेगी। आपके बेटे ने हमें किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा और अब आप लोग किसी मुंह से यहाँ आए हैं। शाहज़ाद बाहर खड़े सब बातें सुन चुका था। इसने अंदर दाखिल होकर समझ साहब को मजीद शर्मिंदा किया। खुद दाएं जानब सोफे पर बैठ गया। परी, अंदर आ जाओ, बाहर क्यों खड़ी हो?
شہزاد نے پیچھے دیکھا جہاں پری اس کے ساتھ اندر نہیں آئی تھی۔ پری نے خود کو مزید کنفیوز کیا، یہ کام وہ صبح سے کر رہی تھی۔ اس کا دل داڑیں مار مار کر رونا چاہتا تھا، مگر وہ یہ سب کرنے پر مجبور تھی۔ وہ جیسے ہی اندر آئی، ارحم کی نظر اس پر پڑی۔ اس وقت گرین کلر کے سوٹ میں ملبوس تھی، دودھیالی رنگت پر یہ رنگ بہت جچ رہا تھا۔ لمبے بالوں کو چوٹی میں کیل کیا تھا، سی آنکھوں میں تھکن صاف ظاہر ہو رہی تھی۔ شہزاد نے ناگواری سے ارحم کو دیکھا۔ پری نے دھیمی آواز میں سب کو سلام کیا اور شہزاد کے پاس تھوڑا فاصلے پر بیٹھ گئی۔ ارحم نے اپنی نگاہوں کو پری کے حسن نماز سراپے سے ہٹا کر کارپیٹ پر مرکوز کیا۔ ہم جانتے ہیں بیٹا، ارحم سے بہت بڑی غلطی ہو گئی تھی، اور ہم سب سے یہ سب اس وقت ڈسکس کر لیتے تو ہم مل کر سب ہینڈل کر لیتے، مگر وہ اس وقت اتنا پریشان تھا کہ اسے کچھ بھی سمجھ نہیں آیا، اس لیے وہ گھر سے چلا گیا۔ سمجھ صاحب نے انہیں یقین دلایا کی کوشش کی۔ ٹھیک ہے، مان لیا، ہوا غلط ہوا، اب لوگ کیوں آئے ہیں، کیا چاہتے ہیں؟ شہزاد نے سنجیدگی سے پوچھا۔ ہم پری کو اپنی بہو بنانے آئے ہیں ابھی، اور اسی وقت نکاح کر لیتے ہیں۔ ارحم کی امی جو کب سے خاموش تماشائی بنی بیٹھی تھی، بول پڑی۔ ان کی بات سن کر پری کے احسان ختم ہوئے تھے۔ اس نے شہزاد کو دیکھا جس کے ماتھے پر شکن تھے۔ بہت خوب، آپ لوگوں کا جب دل کیا تماشا بنایا، اور اب سب سے چھپا کر نکاح کرنے چلے آئے، جسے کوئی گناہ کرنے آگے ہو۔ مگر آپ شاید جانتے نہیں، پریشا دانیال کل رات پریشا شہزاد بن گئی ہے۔ آپ کی گئی سزا مجھے مل گئی ہے، اور آپ پوری عمر اسی عذاب میں ہی برداشت کروں گا۔ اس نے نفرت سے کہا۔ وہاں بیٹھے سب لوگوں کو صاف سو گیا۔ ارحم نے بے یقینی سے پری کو دیکھا، جو ابھی نظریں جھکائے بیٹھی تھی، جس نے آج نظر نہ اٹھا کر دیکھنے کی قسم کھائی تھی۔ پریشا، میں آفس جا رہا ہوں، کچھ کام دیکھنے ہیں، واپسی میں مجھے تیار نظر آؤ، وہ کہہ کر رکا نہیں۔ پری بھی اٹھ کر جانے لگی۔ پری، ارحم نے بے اختیار پکارا۔ بیٹھا۔ پری رکے، مڑ کر ایک شکوہ بری نظر ارحم پر ڈالی، پھر رکی نہیں، بھاگ کر سیڑھیاں چڑھتی اپنے کمرے میں بند ہو گئی۔ دانیال صاحب اور کلثوم بیگم بنا کچھ کہے وہاں سے چلے گئے۔ سمجھ صاحب کو اب وہاں رہنا مناسب نہیں لگا، اور وہ لوگ چلے گئے۔ ارحم کے دل پر جو قیامت اس وقت گزر رہی تھی، وہ صرف ارحم اور اللہ ہی جانتا تھا۔ اس کا دل کیا وہ داڑیں مار مار کر روئے۔ اپنے سب سے قیمتی چیز آج وہ اپنے ہاتھوں سے خود سے دور کر چکا تھا۔ خالی دل اور خالی دامن رہ گیا تھا۔ مت جاؤ پری، مجھے جانا ہے ماما۔ وہ الماری سے کپڑے نکال کر بیگ میں ڈال رہی تھی۔ شہزاد کا رویہ ہمارے سامنے تمہارے ساتھ ٹھیک نہیں، وہاں جا کر پتہ نہیں وہ کیسے سلوک کرے گا۔ اندازے میں فکر تھی، میں شہزاد کو بدل دوں گی، مجھے جانا ہے۔ اس نے مجھے نہیں قبول کیا، مجھے اس کے سامنے پیش کیا گیا ہے، اور اب جو چاہے سلوک کرے، مجھے کوئی مسئلہ نہیں۔ دی ہوئی چیز پر حق نہیں جتایا جاتا ماما۔ اندازے میں شکوہ تھا، نہ شکایت، لہجہ سپاٹ تھا، ہر جذبے سے آ رہی۔ ماما کے دل کو کچھ ہوا۔ آپ میری فکر نہ کریں، میں خوش ہوں۔ آپ پاپا اپنا خیال رکھیے گا، میں جلد آنے کی کوشش کروں گی۔ ہر خوف کو دل سے نکال دیں، آپ کی بیٹی بہت مضبوط ہے۔ ماما کو ہار ماننا ہی پڑی، وہ اور کر بھی کیا سکتی تھی۔ دروازے پر دستک ہوئی۔ ہاں آ جاؤ۔ ملازم اندر آئی۔ چھوٹے صاحب آپ کو بلا رہے ہیں، وہ کہہ رہے تھے گاڑی میں آپ کا انتظار کر رہے ہیں، جلدی سے آئیں، مجھے دیر ہو رہی ہے۔ ٹھیک ہے، تم یہ بیگ لے کر جاؤ، میں آ رہی ہوں۔ ماما پاپا سے مل کر وہ چلے گی۔ وہ مری کے ریلے نکل گئے۔ پورا راستہ دونوں کی کوئی بات نہیں ہوئی۔ راستے میں ایک ریسٹورینٹ کے سامنے گاڑی رکی۔ اترے نیچے اور جا کر آرڈر دو، 2 بلیک کافی۔ اس نے جیب سے موبائل نکال کر پری کو کہا۔ بات وہ پری سے کر رہا تھا، پر نظریں موبائل پر فوکس تھی۔ میں جاؤں؟ وہ بے یقینی سے بولی۔ وہ لڑکی جس نے کبھی اٹھ کر پانی خود نہیں پیا، اسے یہ سب کچھ عجیب لگ رہا تھا، پر وہ بھول گئی تھی کہ اب اس کی زندگی میں سب کچھ ایسے ہی عجیب ہونے والا ہے۔ شہزاد نے پہلے موبائل جیب میں رکھا، پھر اس کی طرف گھوما، جو پر ہلکے سے کام والے شلوار قمیضیں بہت معصوم لگ رہی تھی۔ بال ادھر ادھر سے نکل کر اس کے چہرے پر بار بار آ رہے تھے، جسے وہ لاپرواہی سے کانوں کے پیچھے کر رہی تھی۔ شہزاد کو اپنی طرف متوجہ دیکھ کر ایک دم سے گھبرا گئی۔ ہاں تو محترمہ پری صاحبہ، آپ کو سنائی نہیں دیا، یا آپ کم سنتی ہیں؟ وہ چبا کر بولا۔ نہیں، میرا مطلب ہے کہ ہم ویٹر کو آرڈر دے دیتے ہیں نا، وہ سامنے دیکھیں، وہ ایک ویٹر ہماری طرف ہی آ رہا ہے۔ سر آرڈر پلیز۔ وہ ویٹر ان کی گاڑی کے پاس آ کر بولا۔ وہ بندہ بھی دوسری گاڑی کی طرف متوجہ ہوا۔ تم نے سنا نہیں؟ جاؤ کافی لاؤ، وہ بیزاری سے بولا۔ چہرے پر موجود مسکراہٹ اب بالکل ختم ہو گئی تھی، اندازے میں بیزاری تھی۔ پری نے دکھ سے اپنے شوہر کو دیکھا اور اترنے لگی۔ سنو، تمہیں آئس کریم پسند ہے کیا؟ وہ اس کے عجیب سے سوال پر حیران ہوئی۔ جی بہت، اور بلیک کافی؟ بالکل بھی نہیں۔ آج سے تم آئس کریم نہیں کھاؤ گی، اور صرف بلکہ کافی پیو گی، بنا شوگر، اس نے حکم کیا۔ پر میں نہیں پی سکتی، مجھ سے نہیں پی جائے گی، پلیز، میں کبھی بھی آئس کریم نہیں کھاؤں گی۔ تمہیں ایک بار میں نے
समझ क्यों नहीं आती मेरे पास? जाओ कॉफ़ी लाओ दो और साथ कुछ खाने के लिए भी। ये लो पैसे। इस जल्दी ने इसके हाथ में पैसे लिए और दौड़कर होटल गई और इस जालिम इंसान को सामने रोना नहीं चाहती थी। परी ने जिंदगी में पहली बार इतनी बदमज़ा कॉफ़ी पी थी। मजबूरी थी, वरना इसके साथ बैठा बंदा इसका खून पी जाता। अल्लाह करे तुम मर जाओ शहजाद, इसने दिल में बदवा दी। वो लोग मरी के इलाके में दाखिल हो गए थे। गाड़ी एक पहाड़ी रास्ते में रवाना थी। दरख्त गाड़ी के साथ साथ भाग रहे नजर आ रहे थे। हर मंजर को गायब दिमागी से देख रही थी कि गाड़ी एक आलीशान घर के सामने जाकर रुकी और बाहर से ही इतना शानदार दिखाई दे रहा था। वो घर पहाड़ के वसत में बनाया गया था। वहां से हर मंजर बहुत दिलकश दिखाई दे रहा था। इस वक्त हालात अच्छे होते तो परी तो इस कुदरती खूबसूरती को देखकर दीवानी हो जाती। मिस परीशे, शहजाद साहिबा, आप होश की दुनिया में वापस आ जाएं तो ज्यादा अच्छा होगा। और अगर आप जानकर अनजान बनी बैठी हैं कि आपके लिए दरवाज़ा खोला जाएगा और आपको गाड़ी से तशरीफ उतारेंगी, तो मेरी एक बात कान खोल के सुन लो। यहाँ तुम्हारे आगे पीछे घूमने के लिए कोई नौकर मौजूद नहीं है। तुम्हें सारा काम खुद करना पड़ेगा। तुम्हें मैं यहाँ महारानी बनाकर नहीं लाया। मुझ पर ज़बरदस्ती मुसलत की गई हो तुम, और इतना तो तुम जानती हो कि ज़बरदस्ती मुसलत के इंसान की ना कोई इज्जत होती है ना कोई मुकाम। वो जफ़र की तीर चलाकर गाड़ी से उतर गया, ये जाने बगैर कि इसके अल्फाज कितने तकलीफ दे थे, जो परी के दिल को जख्मी कर गए। रूह के पर लगे जख्म पूरी उम्र कभी ठीक नहीं होते। परी जल्दी से गाड़ी से निकलकर शहजाद के पीछे की। घर अंदर से भी बहुत खूबसूरत था। डिकोरेट किया गया था। बुआ बुआ यहाँ आई। जी बेटा, बुआ भागती हुई आई। ये परीक्षा है मेरी बीवी, आज से ये यहीं रुकेगी। इसका सामान मेरे रूम के साथ वाले रूम में रखवा दें। और हाँ, आज ये आराम करेगी, कल से आप इसे किचन के सारे काम समझा देंगी। कुछ दिन लगेंगे सीखने में, इसे कोई काम वाम नहीं आता। कुकिंग एक वीक में आ जानी चाहिए। इसके बाद आप किचन के काम से फारिग हो जाएंगी। मेरी बीवी ही अब सारा काम करेगी। इसे बहुत शौक है मेरे काम खुद करने का। वो चिबा चिबा कर बोला, मैं ज़रा फ्रेश होकर बाहर जा रहा हूँ, आप इसे अंदर ले जाएं। वो कहकर अपने रूम की तरफ गया। बुआ ने परी को सलाम किया और परी ने सर के इशारे से जवाब दिया। बुआ ने इसे लेकर कमरे की तरफ गई। परी जल्दी से रूम में गई और रूम लॉक करके उधर ही दरवाजे के साथ बैठ गई। आंसू बहुत बहुत आंखों से निकलने लगे। जिस परी ने लुकने की कोशिश नहीं की, जख्म ताज़ा ताज़ा थे, रोना तो बार बार आना ही था। कहीं पर जब्त करती हूँ, कहीं पर बोल देती हूँ, तालक बोझ बन जाए तो इसको छोड़ देती हूँ। मैं एक दरिया की जैसी हूँ, अपनी धुन में चलती हूँ, फिर जाऊं जो मस्ती में किनारे तोड़ देती हूँ। मैं दिल की क्रीचें लेकर कहाँ दर्द भर दर्द फिरूं तन्हा। अगर दिल टूट जाए तो मैं खुद ही जोड़ लेती हूँ। मोहब्बत के तकाज़ों में बहुत खुददार सी हूँ मैं, वफादार पे आऊँ तो हदें सब तोड़ देती हूँ। रोने का मशगल अभी भी जारी था अगर इसका फोन न बजता। इसने जल्दी से आंसू पूछे, अपने शोल्डर बैग से मोबाइल निकाल, नंबर देखे, इसके गाल काटी। मोबाइल फिर से बजना शुरू हुआ। न चाह रहा इसे फोन उठाना पड़ा। हेलो परी, तुम ठीक हो ना? आवाज में तड़प थी। परी के दिल को कुछ हुआ मगर बोली कुछ नहीं। परी, मैं जानता हूँ तुम ठीक नहीं हो। मैं खुद को कभी माफ नहीं कर पाऊंगा। मेरी खुद गर्जी ने तुम्हें इतनी सजा में मुतला कर दिया। ऐसी कोई बात नहीं यार, हम तुमने तो जो किया वही भाई का फर्ज बनता है। अगर तुम इस वक्त ये सब ना करते तो अभी तुम आज खुद को माफ नहीं कर सकते थे। परी ने रोते हुए कहा, और हमको इसका रोना तकलीफ दे रहा था। परी प्लीज तुम रो मत। काश मैं इस वक्त अक्ल से काम लेता, मैं तुम्हें एतमाद में लेता तो आज हालात ऐसे न होते। तुम्हें तो शहजाद से नफरत थी। जिस बंदे को तुम एक लम्हे के लिए अपने घर में बर्दाश्त नहीं कर सकती थी, तुमने इसे कैसे अपनी जिंदगी में शामिल कैसे कर लिया? परी, तुम मेरा इंतजार कर लेती, तुम जानती थी ना ऐसा नहीं कुछ तो गलत हुआ होगा। काश वह वक्त वापस आ सकता। अब की बार अरहम के लहजे में भी नीमी थी। अरहम, तुम्हारा नंबर बंद था, कितना फोन किया मैंने, मुझे तो ये भी नहीं पता था मेरा निकाह किसके साथ हो रहा है। मुझे तो लगा वो तुम ही होगे, तुम वापस आ गए हो। जब निकाह पढ़ाया गया मुझे तो तब शौक लगा, मगर मैं पापा का मान नहीं तोड़ सकती थी। अरहम, तुमने मुझे बर्बाद कर दिया। मेरा वजूद इसी वक्त खत्म हो गया था जब शहजाद ने मुझे थप्पड़ मारा था। अरहम, तुमने मुझे जीते जी मार दिया। मैं क्या करूं? मैं शहजाद को छोड़ भी नहीं सकती। इसने कहा है वो मामा पापा को नुकसान पहुंचा देगा। अरहम उस सिर्फ धमकियां नहीं दे रहा था, इसकी नजरों में मैंने वो नफरत देखी है। अगर इस वक्त तुम देख लेते तो तुम भी इससे खौफजदा हो जाते। पर इस शख्स ने तुम्हें थप्पड़ मारा, इसकी इतनी हिम्मत, मैं इसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। मैं तुम्हें लेने आ रहा हूँ, हम मिलकर सब कुछ पहले जैसा कर लेंगे। और हम कैसे बर्दाश्त कर सकता था किसकी परी जिसको इसने टूट कर चाहा था, जिसे हल हम इसने सोचा था वो इस वक्त इतनी तकलीफ में थी, वो कैसे सह सकता था?
پری ایک دم اس کی بات سے پریشان ہوگی۔ نہیں نہیں، تم مت آنا رحم، مجھے اب میرے حال پہ چھوڑ دو، مجھے جینے دو، خدا کے واسطے، ورنہ میں خود کے ساتھ کچھ کر جاؤں گی۔ ارحم اس کی بات پر تڑپ اٹھا۔ پری تم ایسا کچھ نہیں کرو گی، میرے ساتھ ایسے ہی ہونا چاہیے تھا، میں نے ہیرے کو کھو دیا۔ پری جب کوئی شخص ہمارے نصیب میں نہیں ہوتا وہ ہماری زندگی میں آتے ہی ہوئے ہیں۔ میری دعا ہے اللہ تمہیں خوش رکھے شہزار کو، وہ ایک دن تمہاری قدر ضرور آئے گی۔ بس کر جاؤ ارحم، آئندہ مجھے فون مت کرنا، نفرت ہے مجھے تم سے، سن رہے ہو تم، نفرت ہے مجھے۔ وہ چہلائی۔ پری پلیز خود کو سنبھالو، میں تمہیں اس حال میں کیسے چھوڑ سکتا ہوں؟ میرا تمہارا کوئی رشتہ نہیں رہا، پلیز مجھے میرے حال پر چھوڑ دو، مجھے اب کسی کی ضرورت نہیں۔ اس نے غصے سے کہہ کر فون بند کر کے موبائل میں آف کر کے واپس بیگ میں رکھا، اٹھ کر واش روم میں گئی۔ ایک تو نئی جگہ، اوپر سے اتنی ٹینشن۔ پری کو رات بہت مشکل سے ہی نیند آئی، وہ بھی سوتے جاگتے کیفیت میں تھی۔ ماما پاپا اس نے کوئی بات نہیں کی تھی، موبائل آن ہی نہیں کیا تھا، کسی سے بھی بات نہیں کرنا چاہتی تھی۔ ابھی صبح کے 6 بج رہے تھے کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ اس نے جلدی سے اٹھ کر آنکھیں مسلتے ہوئے دروازہ کھولا۔ سامنے بوا کھڑی تھی۔ اس نے جان میں جان آئی، وہ سمجھی شاید وہ ہٹلر کی جانشین شہزار صاحب ہوں گے۔ سلام بیگم صاحبہ، وہ صاحب نے کہا تھا کہ آپ کو صبح جلدی اٹھا دوں۔ ناشتہ آج صاحب جلدی کریں گے تو میں کیا کروں؟ پری نے حیران ہو کر پوچھا۔ صاحب نے کہا ہے ناشتہ کھانا سب آج سے آپ بنائیں گی، جلدی سے فریش ہو جائیں، پھر نیچے بائیں طرف کچن ہے وہاں آ جائیں۔ اب میں جاؤں بیگم صاحبہ؟ ہاں جاؤ آپ، میں آتی ہوں، اس نے کہہ کر دروازہ بند کیا۔ اللہ پوچھے شہزار آپ سے، مارچ کے مہینے میں اتنی سردی، یہاں بارش بھی ہو رہی، اتنی صبح صبح ٹھنڈ میں جگائے، اللہ کرے نمونیا ہو جائے آپ کو، مر کھپ جاؤ آپ کہیں، اپنی بددعا پر خود ہی خوفایا۔ استغفر اللہ، اللہ جی مجھے معاف کر دیں، بس غصے میں کہہ دیا، آئندہ ایسی بددعا نہیں دوں گی، مورے جی میری بلا سے۔ جلدی جلدی فریش ہو کر گرم شال اپنے گرد لپیٹ کر باہر نکلی۔ ابھی وہ شہزار کے کمرے سے سامنے سے گزری تھی کہ اپنا نام سن کر ٹھٹک گئی۔ شہزار کسی سے فون پر بات کر رہا تھا، روم کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ ہاں تو اور کیا کرتے، ایسے ہی جانے دیتا، نہ ہی بہادر تھا اس کا منگیتر تو نہ انکار کرتا۔ شادی میں نے اچھا کیا اس کو بلیک میل کر کے، پری کی شادی مجھ سے ہی ہونی تھی، مجھے اس سے سب سے بدلہ لینا ہے جو میری ماں کے ساتھ ہوئے ہیں، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے۔ پری کے پاؤں کے نیچے سے جیسے زمین کسی نے کھینچ لی، وہ ساکت کھڑی رہ گئی۔ وہ شہزار بات کرتے ہوئے مڑا، پری کو دیکھ کر فون پر موجود صنم کو اپنا اللہ حافظ کہہ کر اس کی طرف متوجہ ہوا۔ باہر کھڑی ہو کر میری باتیں سن رہی ہو، اندر آؤ تم، وہ نخوت سے بولا۔ نہیں میں آپ کی کوئی بات نہیں سن رہی تھی، میں نیچے جا رہی تھی، وہ بس اچانک ہی اس نے گھبرا کر اپنا حق میں صفائی پیش کی۔ شہزاد روم سے باہر آیا، ایک نظر پری کے چہرے کو دیکھا جو خوف سے زرد پڑ گیا۔ اچھا کیا تم نے سن لیا سب، جو تم نے سنا وہ سچ ہے، میں نے ہی سب کچھ کیا ہے۔ وہ برہٹ درمی سے گویا ہوا۔ مگر کیوں؟ پری نے پریشان نظروں سے اسے دیکھا۔ اس لیے کہ مجھے تم سے حد سے زیادہ نفرت ہے، تمہیں اپنے سامنے رکھ کر اذیت میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ میں نے تو صرف ارحم کو راستے سے ہٹایا تھا، تم تو مجھے کوئی محنت کیے بنا مل گئی۔ ہاں ہاں، وہ کہہ لگا کر ہنسا جیسے وہ سامنے کھڑی پری کا مذاق اڑا رہا ہو۔ آخر میں میرے گھر والوں نے ایسے کیا کیا ہے شہزاد جو اس کی اتنی بڑی سزا دے رہے ہیں؟ اب مجھے میرا قصور تو بتائیں مجھے۔ قصور تمہارا قصور یہ ہے کہ تم ایک جھوٹے مکار انسان کی بیٹی ہو جس نے مجھ سے میرا بچپن، میری زندگی، میری ماں چھین لی۔ مت پوچھنا کبھی وہ سارے ظلم جو مجھ سے، جو میری ماں کے ساتھ کیے گئے ہیں، نہیں تو مجھے انسان خوان بننے میں ذرا دیر نہیں لگے گی۔ دعا کرنا اپنے لیے، اگر کبھی میں اپنی ماں کی تربیت بھول بیٹھا نا تو تمہاری ہاتھوں زندہ نہیں بچ سکو گی۔ اب دفع ہو جاؤ میرے سامنے سے، اس نے دانت پیس کر نفرت سے کہا۔ شہزار کے چہرے پر موجود کر پری کو صاف دکھائی دے رہا تھا۔ پری نے ایک لمحہ ضائع کیے بنا دوڑ لگائی اور جلدی سے سیڑھیاں اتر کر بائیں سائڈ کچن میں جا کر سکون کی سانس لی۔ بیگم صاحبہ کیا ہوا، آپ اتنی گھبرائی کیوں ہیں؟ بوا تشویش سے پوچھا۔ کچھ نہیں بوا، بس کچن نہیں مل رہا تھا مجھے، اس لیے ادھر ادھر تلاش کر رہی تھی تو شاید اسی چکر میں سانس چڑھ گیا۔ اس نے پانی کے گلاس فٹافٹ پی لیا۔ بوا نے حیرت سے نئی بیگم کو دیکھا اور سر جھٹک کر کام میں مصروف ہو گئی۔ البتہ پری کا دل اب زوروں سے دھڑک رہا تھا۔ جنگلی انسان وہ بڑھائی، پھر سب خیال جھٹک کر بوا کے ساتھ کام میں مصروف ہو گئی۔ تم مجھے نظر سے گرا تو رہے ہو، مجھے تم کبھی بلا نہ سکو گے، کبھی نام باتوں میں جو آئے میرا تو بے چین ہو کے دل تھام لو گے۔ کسی نے جو پوچھا سبب آنسوؤں کا، بتانا بھی چاہو تو بتا نہ سکو گے، میرے دل کی دھڑکنیں بنی ہیں جو شعلہ، سلگتے ہیں ارمان یوں بن کے آنسو، کبھی تو تمہیں بھی یہ احساس ہوگا مگر ہم نہ ہوں گے تیری زندگی میں، بلانا بھی چاہو بلا نہ سکو گے، میری یاد ہوگی جو درد ہوگے تم، کبھی نغمہ بن کر، کبھی آنسو بن کر،
तड़पता मुझे हर तरफ पाओगे तुम, शम्मा जो जलाई के मेरे वफाओं ने, बजाना भी चाहो न बजा सकोगे। मुझे तुम नजर से गिरा तो रहे हो, मुझे तुमसे कभी बुला न सकोगे, कभी बुला न सकोगे। वो खिड़की के पास बैठी हुई थी। बाहर वक्फे वक्त से बारिश हो रही थी। इसे बारिश बेहद अच्छी लगती थी, मगर इस वक्त वो बारिश को देखकर भी खुश नहीं हो पा रही थी। इसे रह रहकर सुबह की बातें याद आ रही थी। आखिर ऐसा क्या राज है जिसने शाहजार को ऐसे जालिम इंसान बना दिया। इसे कुछ समझ नहीं आ रही थी वो क्या करे, किससे पूछे। इससे तो बस इतना ही पता था कि इसकी माँ अच्छी औरत नहीं थी और इसने खुदकशी कर ली थी, मगर आज इसे लग रहा था जैसे वो तस्वीर का एक रूह ही अभी तक देखती आ रही है। अगर वो बुरी औरत होती तो शाहजार इनका नाम इतनी अकीदत से कभी ना लेता। इसे तो अपनी माँ से बेपनाह मोहब्बत थी। परी जितना सोच रही इतना ही परेशान हो रही थी। सुबह से शाहजार ने परी को ताश करने के लिए हजार हरबे इस्तेमाल किए। बुआ बुआ जल्दी नाश्ता लगवाए, बताया भी था मुझे जल्दी जाने हैं, अंदाजे में बेजा रही थी। बेटा अभी लाई, बुआ ने किचन से ही जवाब दिया। नाश्ता भी बेगम साहिबा के हाथ में भिजवाऊंगा। परी ने इत्मीनान के सान खता हुए। वह इस वक्त शाहजार को फैस नहीं करना चाहती थी, मगर हाय रे किस्मत, वो ही में शाहजार को हजार गालियां देकर ट्रे उठाकर हिटलर के सामने रखकर वापस जाने लगी। कहाँ जा रही हो तुम? मुझे सर्व कौन करेगा? मैं ही करूंगी, बाप की नौकर लगी हुई हो ना। आपकी ये अल्फाज जबान पर तो आए नहीं से रहे, दिल में कहने से ऐसे हिटलर नहीं रोक सकता था। ये सोचकर दो तीन छोटी छोटी बदुआएं भी दे डाली, जैसे कि अल्लाह करे शाहजार आपकी पेट में कीड़े पड़े। क्या बकवास कर रहे हो, सुनाई नहीं देता? वो फिर से दौड़ा। परी साहिबे को होश की दुनिया में वापस आने ही पड़ा। जी जी मैं करती हूँ। शाहजार ने सर से पांव तक परी का जायजा लिया, जो सर्दी से वक्फे से कांप रही थी। हालांकि कपड़े भी अच्छे खासे गर्म थे और चादर भी खूब लिपट कर पहनी हुई थी। जब तक मैं नाश्ते से फारग हूँ तुम बाहर जाकर खुले आसमान के नीचे खड़ी रहो। जाओ अब मजीद, मगर बाहर बारिश हो रही है, इतनी सर्दी, प्लीज शाहजार ऐसा ना करें। वो आजिज़ी से बोली। शाहजार ने एक नजर से देखा, फिर कुर्सी से धकेल कर उठा, परी को हाथ से पकड़कर घसीट कर बाहर लाया और झटके से छोड़ो ग्रास पर जा गिरी। जब तक मैं न कहूँ यहाँ से हिलना भी नहीं। एक बार कहूँ मान लिया करो, मुझे दलीलें मत देना आगे से। यही अय्याशी करने के लिए नहीं लिया तो मैं समझी। वो चबा चबा कर बोला और वापस चला गया। परी वहीं बैठी फूट फूट कर रोई। इससे सर्दी से ज्यादा इस शख्स की नफरत पर रोना आ रहा था, जो कोई इस हद तक जालिम कैसे हो सकता है। शाहजार ने नाश्ते के बाद बुआ को इसे लाने के लिए भेजा। वह सर्दी से कांप रही थी, चेहरे से पानी की बूंदें गिरकर जमीन को भिगो रही थी। कपड़े भी सारे गीले हो गए थे, मगर शाहजार को कोई परवाह तक नहीं थी। एक नफरत भरी नजर परी के वजूद पर डाली। जाकर कपड़े तब्दील करो, मैंने नाश्ता कर लिए है, जो बचे हैं तुम वही खाओगी। मेरी मर्जी के बगैर किसी चीज को हाथ भी नहीं लगाना। लगाया तो अंजाम तुम अच्छे से जानती हो। वो कहकर रुका नहीं। हो जा वजह। परी भागकर कमरे में आई, कपड़े तब्दील किए, हीटर लगाकर इसके सामने बैठ गई, मगर सर्दी से अब भी इसका बदन कांप रहा था। कोई ऐसा भी होता है क्या? नफरत का जज्बा इतना मुंहजोर होता है कि हर अच्छे बुरे की तमीज तक भूल डाल देते। शाहजार रात देर से वापस घर आया। खाना भी इसने नहीं खाया था। इसे एक बेनाम सी उलझन महसूस हो रही थी, जिसका वो खुद भी कोई नाम नहीं दे रहा था। इसका साइड पर पड़ा मोबाइल फिर से वाइब्रेट हुआ। इसने हाथ बढ़ाकर मोबाइल उठाया। कॉल पर सनम थी। सनम और वो यूनिवर्सिटी के टाइम के दोस्त थे। आजकल सनम इंग्लैंड में सेटल थी। शादी अभी तक इसने सिर्फ शाहजार की मोहब्बत में नहीं की थी।